बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नॉवल रीडर। सब कैसे हैं आप सब लोग? उन सबका सबसे पहले बहुत बहुत शुक्रिया जो मेरे सवालों के जवाब भी देते हैं, मुझे रिप्लाई भी करते हैं और कमेंट सेक्शन में कमेंट भी करते हैं। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया। इसके साथ ही आप सब लोग मेरा ये जो चैनल है उसको अपने फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर शेयर करें और सब्सक्रिप्शन भी लें। थैंक यू। आज हम जो नावल पढ़ रहे हैं वो है लिख देना आँखों से। ये है रेहाना आफ़ताब का नावल। बहुत ही प्यारी, बड़ी ज़बरदस्त सी कज़न बेस्ड ये स्टोरी है। इसमें जो कज़न्स की, जो बॉयज़ कज़न्स हैं, उनकी आपस में चिट चैट इतनी मज़े की है, बहुत फ़नी सी है। हीरो जो है वो थोड़ा सा सड़ू किस्म का है। उसको ना शादी करने का शौक़ नहीं है ना, वो लड़कियों से नफ़रत करता है, औरत ज़ात से। उसकी भी एक वजह है जो इस नावल में बयान भी की गई है, तो वो सबको एक ही नज़र से देखता है। बहुत मज़े का ये नावल है। चलिए स्टार्ट करते हैं। लिख देना आँखों से, रेहाना आफ़ताब का। जोनीर खबीस, कहाँ मर रहे हो? अपने बेड पे मर रहा हूँ। एहतजाज और फजी की धाड़ पर बड़ा इत्मीनान बख्श जवाब मौसूल हुआ। सारा कुछ इस मनहूस के बाइस हुआ। अच्छा भला घर पर थे। इस जोनीर के बच्चे ने हॉस्टल में रहने का शोशा छोड़कर दादाजी के जलाल को आवाज़ दे दी और उन्होंने उठाकर फेंक दिया हमें इस हड़प्पा और मंजीदाड़ों की शक्ल से मिलते जुलते इस घर में। अपने साथ हमारी ज़िंदगी भी जहन्नम बनाने की कोई कसर न छोड़ी और अब आराम से लेटा मर रहा है। घर की हालत देखो, ऐसा लग रहा है डाकू हमें लूट कर अभी अभी गए हैं। राहिब भी तपा बैठा था। उसने सामने रखी झाड़ू को एक किक लगाई। घर में कितनी हसीन हसीन लड़कियों का आना जाना था। वो लहराते बलखाते आंचल और कहाँ ये काठ कबाट स्टोर से सादीन की गमज़दा आवाज़ सुनाई दी। जहान बान जुनीर बिस्तर पर दराज टांग पर टांग चढ़ाए पैर हिला रहा था। दादी जी ने कहा भी कि कोई मुलाजमत साथ लेकर जाओ। माजरत। लेकिन इस औरत बेजार जुनेर ने फौरन मुंह पे ना कर दी और अब खुद तो मर रहा है। ओए सादैन, जरा आ, इसे निकाले कमरे से। हमारी जिंदगी को भयानक सूरत हाल से दो चार करके कैसा पड़े पड़े ईंट रहा है। आह वो हसीन दो शीज़ाएँ जब सुनेंगी कि हम चार हैंडसम दिलफरेब जवान यहाँ पर दादा के पुराने महल में सुधार चुके हैं तो क्या बीतेगी उनके दिल पर। राहिब ने पेशानी पीट ली। खबरदार जो हाथ लगाए तुम तीनों ने मुझे। खामखा मेरी शर्ट की क्रीज खराब करोगे और तुम लोगों से बर्दाश्त कहाँ होगा कि मैं आराम करूँ। उठ रहा हूँ। तीनों को गजबनाक नज़रों से अपनी तरफ बढ़ते देखकर उसने उठने ही में आफियत जानी। तुझे किस शैतान के बच्चे ने मशवरा दिया था कि तू दादाजी से हॉस्टल में रहने की बात कर? एहतजाज उसे सख्त चतूनों से घूर रहा था। ये क्या तुम लोग उस वक्त शोर कर रहे हो? ओहो देखो जीस के तेवर। अभी जब आप एनईडी के होनहार तालिब इल्म फर्श पर झाड़ू पोंछा लगाएंगे तो हमारे दिली हालत से आगाह हो जाएंगे। मैं यानी कि मैं जहानबान जोनीर झाड़ू और पोंछा लगाऊंगा? उसका इस्तेहज़ाइया अंदाज देखकर तीनों ने इकट्ठे उस पर चढ़ाई कर दी। तीनों ने इकट्ठे बोलना शुरू कर दिया, मारे गम और गुस्से की। और जब काफ़ी देर बाद एहसास हुआ कि जहानबान जोनीर कानों में उंगली ठोंसे बैठा है तो तीनों ही चुप हो गए। मगर सादैन की बैटरी चार्ज थी। हम तीनों डैशिंग जवान तुझे जमादार लगते हैं। उसका कलक दूर ना हुआ। थोड़े बहुत लब बाहम मिस करते वो सर झुका गया। उसकी मुस्कुराहट ने मजीद बौखला गई। मारो पीटो जहन्नम वासिल करो इस गद्दार को। यार लड़ाई से कते नज़र देखो ज़रा। अभी तीनों कमरे सेट करने हैं। ये गर्द से हटा फर्श साफ करना है। किचन को किचन का रूप देकर अभी लंच भी तो बनाना है। दुर्गत बनने से पहले ही जोनीर ने काम की तफसीलात उंगलियों पर गिनकर उनका ध्यान अपने आप पर से हटाने की सही की। यह अभी लंच कौन बनाएगा? राहिब ने हवलनाक अंदाज में कहा, जैसे लंच बनाने की नहीं मिसाइल दागने की बात हो। फिर इन चारों के कहकों से खाली घर गूंजने लगा, क्योंकि इन चारों ने लंच के लिए एक दूसरे की तरफ उंगली उठाई हुई थी। उनकी गुफ्तगू गौर सुनती आयशा हंसते हंसते लौटपौट हो गई थी। आयशा, लंच में क्या बना रही हो? अम्मी उस तक आई। वो अपनी हंसी पर काबू पा चुकी थी। आप बताएं। जो दिल चाहे बना लो। यूं भी सब्जी और मछली से तुम्हारी जान जाती है। बिरयानी बना लेती हूँ। बना लो। अम्मी, लगता है पड़ोस में लोग आ गए हैं। यहाँ जाफर साहब होते थे, काफ़ी अरसा से ये लोग रहे। तुम्हारे दादा से अच्छे ताल्लुकात थे। इन लोगों के 3 बेटे थे। बहुएं भी बड़ी सुलझी हुई और खूबसूरत थी। जब मैं ब्याह कर आई तो काफ़ी आना जाना था उन लोगों का। फिर बेटों का बिजनेस चल पड़ा तो कहीं और शिफ्ट हो गए। घर एक अरसा से बंद पड़ा था, अच्छा है फिर से आबाद हो गया। कल शाम ही शिफ्ट हुआ है। सामान पता नहीं कौन आया है। तुम्हारे बाबा बता रहे थे कि जाफर साहब की ही फैमिली शिफ्ट हुई है। अगर ज़हरा, निगहत या ज़बूर होती तो मिलने ज़रूर आती। काफ़ी दोस्ती थी मेरी उनसे। किसी खातून की तो आवाज़ भी नहीं आ रही। आयशा ने बताया, हाँ लगता तो यही कि जाफर साहब के पोते ही आए हैं। तुम
تمہارے بابا ایسا کچھ تو کہہ رہے تھے۔ فون کی بیل بجی تو امی اندر بڑھ گئی، جبکہ عائشہ کچن کی طرف چل دی۔ اس کے ہاتھ تیزی سے قورمے کے مسالوں سے نبرد آزما تھے، مگر کان گھر کے بیچ دیوار کے پاڑ لگے ہوئے تھے، جہاں سے کھٹر پٹر کی آواز اس بات کا اعلان کر رہی تھی کہ سامان کو ٹھکانے لگایا جا رہا ہے۔ اوے خبیثو، دفعہ دور کرو، اب صفائی ستھرائی کو کچھ کھانے کا انتظام کرو۔ بریانی دم پر تھی جبھی دیوار پار سے آوازیں آنے لگی۔ آواز خاصی دل فریب و سحر انگیز تھی اور مردانہ خوبصورت آواز تو ازل سے عائشہ کو اپنی گرفت میں لے لیتی تھی۔ اس نے آواز پہچان لی تھی، یہ غالباً جہان بان جونیر تھا، کیونکہ وہ تینوں بار بار اس کی کام چوری پہ اسے شرم دلا رہے تھے اور وہ آرام سے ان کی گولہ باری کو خاطر میں نہ لاتے ہوئے میزائل داغ رہا تھا۔ تینوں کمرے سیٹ ہو گئے تھے۔ جونیر جھاڑو پوچھا چھوڑ کر ہر کام کرنے کو تیار تھا۔ ناچار یہ کام تینوں کو مل بانٹ کر کرنا پڑا۔ صحن میں لگے نیم اور آم کے پیڑ کے نیچے 4 کرسیاں رکھ کر بڑے سے صحن کو لان بنایا گیا تھا۔ گھر اب صحیح معنوں میں گھر لگ رہا تھا۔ پیڑ کے سائے میں وہ چاروں کرسیوں پر گرے پڑے تھے، ان کے چہرے فاقہ زدگان کا نقشہ پیش کر رہے تھے۔ واقعی یار، اب تو بھوک غضب کی لگنے لگی ہے۔ ہائے میری محبوبہ، اعتزاز نے لمبی آہ بھری۔ سعدین بھڑک اٹھا، کون سی محبوبہ؟ میری محبت، میرا پہلا عشق، میرا جنون، ہائے میری چائے۔ جونیر نے دہائی دی، جانا سعدین، چائے بنا لا۔ راہب نے خوش آمدید انداز میں کہا۔ اٹھا پٹک کھینچا تانی نے چاروں کے انجر پنجر ڈھیلے کر دیے تھے۔ میں ہی نظر آتا ہوں تم لوگوں کو پتلی گردن کا؟ جونیر سے کہو میں نے ابھی کچن کی صفائی کی ہے۔ سعدین بھڑک کر بولا، بڑی اچھی صفائی کی ہے، تو نے دیکھ کر آ رہا ہوں۔ سنک پر کھڑا کاکروچ رونمائی کرا کر اپنی مونچھوں کو تاؤ دے رہا تھا۔ جونیر سعدین پر برس پڑا، بھئی مجھ میں تو لڑنے کی بھی ہمت نہیں، کوئی جا کر بازار سے کھانا لے آؤ۔ احتجاج کی فریاد کو کسی نے لائق خاطر نہ جانا۔ کسی کا بھی اٹھنے کا موڈ نہیں تھا۔ اگر مارے بھوکے میرا دم نکل جائے تو میری اماں کو اطلاع دے دینا کہ ہر سنڈے کو بھوکے کو کھانا کھلا دے۔ میں چلا۔ راہب نے گردن لٹکا لی۔ عائشہ کو بے ساختہ ان پر ترس آ گیا۔ لڑکے کہاں عادی ہوتے ہیں ہانڈی روٹی پکانے کے، اوپر سے بھوکے بھی کچے ہوتے ہیں۔ عائشہ، بریانی زیادہ ہو تو پڑوس میں بھی بھجوا دینا، میرا بی پی لو ہو گیا ہے، چکر آ رہے ہیں، ورنہ جا کر میں خود ملاتی۔ میں ذرا لیٹنے جا رہی ہوں۔ امی نے آ کر پیغام دیا تو اس کا دل بلیوں اچھلنے لگا۔ ابھی وہ یہی سوچ رہی تھی، ماربل کی ٹرے میں اس نے چکن بریانی نکالی، چھوٹے باؤل میں سیلڈ نکالا اور دونوں چیزوں کو پیپر سے ڈھک کر مین دروازے تک آئی۔ گلی سنسان ہو رہی تھی، کوئی بچہ بھی نظر نہیں آ رہا تھا جس کے ذریعے کھانا بھجواتی۔ وہ الٹے قدموں اندر آئی۔ امی آنکھیں موندے لیٹی تھیں، اسے ڈسٹرب کرنا مناسب نہ لگا۔ 2 ہی قدموں کا تو فاصلہ ہے، خود دے آتی ہوں۔ اس وقت وہ میرون شرٹ دوپٹے بلیک ٹراؤزر میں ملبوس تھی۔ اس نے اپنے سراپے پہ ایک نظر ڈالی اور گلی میں نکل آئی۔ ہائے، اس قفس میں کون آ گیا؟ دیکھو شاید کوئی پری میرا پوچھنے آئی ہوگی۔ تجھے تو اللہ نہیں پوچھتا، پری کیا پوچھے گی؟ ابھی اس نے بیل بجائی تھی کہ اندر سے باتوں کی آوازیں آنے لگی۔ توبہ، یہ لوگ اتنا تیز بولتے ہیں کہ 10 گھر سن لے گی، لیکن گفتگو ہوتی دلچسپ ہے۔ وہ مسکرانے لگی۔ اوئے جونیر، جا بھائی اٹھ، دروازہ کھول۔ احتجاج نے کثر مندی سے پڑے کہا۔ اٹھنا، اسے تو اب اللہ ہی اٹھائے گا۔ تم سب کے پیروں میں مہندی لگی ہوئی ہے کمینوں۔ سعدین کی بات پر وہ جھلاتے ہوئے اٹھا۔ اللہ جانے وہ مبارک دن آئے گا بھی، یا ہم کمارے ارمان لے کر سدھار جائیں گے؟ جواب ٹھنڈی آہ کے ساتھ راہب نے دیا تھا۔ بھاری قدموں کی ہٹ دروازے کی طرف بڑھنے لگی۔ کھٹ سے دروازہ کھول کر وہ اس کے روبرو تھا۔ گرے جینز بلیک ٹی شرٹ کی قسمت جگا رہا تھا۔ اوف، اس کی آنکھیں ہیں کہ پارا۔ عائشہ ایک پل کو ٹھٹک گئی، خود جونیر بھی حیران رہ گیا۔ بے ساختہ 2 قدم پیچھے ہٹا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہ تھا کہ دروازہ کھولنے پر کسی لڑکی کی صورت نظر آئے گی۔ جی فرمائیے۔ لہجہ خاصا روکھا پھیکا تھا۔ عائشہ کو احساس ہوا کہ اس کی آواز کی طرح اس کی پرسنالٹی بھی بندے کو ہپنوٹائز کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے۔ سعدین نے بھی میرون لہراتا آنچل دیکھ لیا تھا اور لڑکی کا نعرہ لگایا تو وہ دونوں بھی سیدھے ہو کر دروازے کی طرف دوڑے۔ اندر آئیے۔ اس سے پہلے کہ عائشہ کچھ کہتی، راہب نے جونیر کی شانے سے اچک کر کہا۔ باقی دونوں بھی دائیں بائیں آ کھڑے ہوئے۔ وہ گرچہ بہت بولڈ تھی، مگر 4 جوان لڑکوں کو بیک وقت اپنی طرف متوجہ پا کر نروس ہونے لگی۔ السلام علیکم، میں یہاں پڑوس میں رہتی ہوں، یہ آپ لوگوں کے لیے لائی تھی۔ اسے ٹرے ان کی طرف بڑھایا جسے سعدین نے فوراً پکڑ لیا۔ اندر آئیے، دھوپ بہت تیز ہے، کچھ ٹھنڈا ہے۔ احتجاج نے آداب میزبانی دکھانے چاہے تو راہب نے اسے زبردست چٹکی لی۔ کمینے، گھر میں کوئی ٹھنڈا ونڈا نہیں ہے، بظاہر سرگوشی میں بولا تھا، مگر اس نے سن لیا۔ اس کی لبوں پر بے ساختہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ نہیں شکریہ، ویسے اگر آپ لوگوں کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو بلا جھجک ہمارے دروازے پر دستک دے سکتے ہیں، چلتی ہوں۔ وہ اپنا اعتماد بحال کر چکی تھی۔ اندر آتی کیسے؟ وہ چاروں تو دروازے پر کھڑے تھے اور اس کا ایک پیر اندر اور دوسرا باہر۔ تینوں ہی کی نظریں پرشوق تھیں، مگر وہ سپاٹ نظروں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ اس کا ارادہ اسے باہر ہی سے ٹرکانے کا تھا۔ وہ پلٹ گئی تو جونیر نے دھڑ سے دروازہ بند کر دیا۔ کتنے غیر مہذب ہو، مروتاً بھی تم نے اسے اندر آنے کو نہیں کہا۔ سعدین اسے گھرک رہا تھا۔ میں ایسے فضول کام نہیں کرتا۔ اس کا لہجہ اکھڑا تھا۔ راہب نے سعدین کو تنبیہی نظروں سے کچھ سمجھایا تو وہ چپ رہ گیا۔ گھر آ کر اس نے کان اسی طرف لگا دیے۔ کتنے اچھے پڑوسی ہیں ہمارے، اللہ ایسے پڑوسی ہر بھوکے لڑکے کو دے۔
یہ احتجاج کی دعا تھی۔ ٹرے ادھر لاؤ، دیکھو پکا کیا ہے۔ راہب نے جھپٹ کر نیوز پیپر اٹھا لیا اور وہ اکٹھے چیخنے لگے۔ بریانی کھانے کے ساتھ ساتھ وہ لوگ مسلسل مہربان پڑوسی کی بات کر رہے تھے۔ ان کی گفتگو چوری نہیں تھی، احترام و عزت ان کے لہجے سے عیاں تھا کہ ان کی پرورش یقیناً کسی اچھی آغوش کی مرہون منت تھی۔ وہ تینوں بول رہے تھے جبکہ جہان بان جونیر خاموش تھا۔ عائشہ کے والد سعید احمد بینکر تھے۔ وہ اپنے ماں باپ کی اکلوتی اولاد تھی۔ گھر میں محبت، پیار، سکون نے اس کی شخصیت میں اعتماد کا رنگ گہرا کر دیا تھا۔ بابا اور امی کی محبت کی پھوار میں وہ پروان چڑھی تھی۔ دادا دادی کئی سال پہلے وفات پا چکے تھے۔ وہ بی فارمیسی کی اسٹوڈنٹ تھی چونکہ اکلوتی تھی، سو کبھی کبھی اپنے اکیلے پن سے اکتا جاتی تھی۔ بابا صبح کے شام کو لوٹتے تھے اور وہ بھی یونیورسٹی سے آ کر امی کی ہیلپ کرنے کی کوشش کرتی تھی۔ ایسے میں پڑوس کا گھر آباد ہوا تو اس کی تنہائی کسی حد تک خوشگوار گزرنے لگی۔ اگلے روز عائشہ یونیورسٹی سے روبا کے ساتھ بس اسٹاپ کی طرف جا رہی تھی۔ روبا اس کے کالج اور اب یونیورسٹی فیلو تھی۔ اس کی واحد دوست۔ صبح تو بابا اسے ڈراپ کر جاتے تھے مگر واپسی اس کی روبا کے ساتھ ہی ہوتی تھی۔ وہ اسی کے ایریا میں دوسرے بلاک پہ رہتی تھی۔ وہ مسلسل روبا سے نئے پڑوسی کی باتیں کر رہی تھی۔ تبھی این ای ڈی یونیورسٹی کے سامنے سے گزرتے ہوئے وہ چاروں نظر آگے جو ایک ہی بائک پر سوار ہونے کی کوشش کر رہے تھے۔ روبا، یہ وہی لڑکے ہیں؟ اس نے ذرا پرے ہو کر سرگوشی کی۔ یعنی کہ تمہارے نئے پڑوسی؟ روبا کا لہجہ حیران کن تھا۔ لیکن یہ یہاں کیا کر رہے ہیں؟ ذکر تو کر رہے تھے کل اپنی لڑائی میں کہ این ای ڈی کے اسٹوڈنٹس ہیں۔ دلچسپ۔ روبا کو بھی ان میں دلچسپی محسوس ہوئی جو بیچ سڑک کو فراموش کر کے گفت و شنید کر رہے تھے۔ راہب کمینے، تجھے بائک کو آج ہی ہاسپٹل بھیجنا تھا۔ سعدین بھنایا ہوا تھا۔ یہاں آتے ہوئے دادا جی نے صرف 2 بائک لے جانے کی پرمیشن دی تھی۔ کل راہب ایریا کا سروے کرنے نکلا تو اس نے بائک ٹھوک دی۔ یقیناً کسی لڑکی کو دیکھ رہا ہوگا، احتجاج نے کہا، اور بائک بیمار ہو کر ہاسپٹل کو سدھار چکی تھی۔ نتیجتاً وہ تینوں جونیر کی بائک پر سوار ہونے کی صحیح کر رہے تھے۔ آگے ماما پکڑ لے گا، ڈبل سواری منع ہے، یونیورسٹی سے نکلتے کسی لڑکے نے کہا۔ جبھی تو ہم 4 پل سواری کر رہے ہیں۔ راہب کے جواب پہ چاروں نے کہکہا لگایا تھا۔ دفتن جونیر کی لب بھینچ گئی۔ اس کی نظر ذرا پر عائشہ اور روبا پر پڑ گئی۔ اس نے یقیناً اسے پہچان لیا تھا۔ اس نے آنکھوں پر سن گلاسز چڑھا لیا۔ جونیر سٹارٹ تو کر۔ اوکے رک جاؤ، میں پہلے بیٹھ تو جاؤں، آگے تو کھسکو۔ سعدین نے راہب کی پشت پہ دھول جماتے ہوئے بیٹھ کر اس کی شانے تھام لیے۔ جونیر نے بائک کو کک لگائی اور یہ جا وہ جا۔ بیچارہ سعدین ہکا بکا رہ گیا۔ وہ جو خود کو بیٹھا ہوا تصور کر رہا تھا، بائک اس کے آگے سے گزر گئی اور وہ دونوں پیر سڑک پر جمائے، دونوں ہاتھ وا کیے جو اس نے راہب کے شانے پہ رکھے تھے، حیران پریشان کھڑا رہ گیا۔ اور جب صورتحال کا اندازہ ہوا تو اس نے پوزیشن بدل کر بائک کے پیچھے دوڑ لگا دی۔ اوے خبیثو، رکو، مجھے تو لیتے جاؤ، میں چھوٹ گیا ہوں۔ عائشہ اور روبا کا ہنستے ہنستے برا حال تھا۔ مائی گاڈ، یہ تو فل آف انجوائمنٹ، ہاتھ لگ گئی تیرے۔ روبا نے ہنسی قابو کرتے ہوئے کبھی سڑک پر وہ پاگلوں کی طرح ہنس رہی تھی۔ ہینڈسم تو بلا شبہ چاروں ہیں مگر سامنے والا ذرا زیادہ خوبرو ہے، روبا کہہ رہی تھی، اور عائشہ کی نظروں میں وہ پارا صفت آنکھوں والا گھوم گیا۔ گھر آئی تو دیوار پار کھٹر پٹر نے احساس دلایا کہ وہ لوگ بھی آ چکے۔ امی کو سام کر کے وہ اوپر چھت پر بنے کمرے کی طرف بڑھ گئی جو اس کے تصرف میں تھا۔ اللہ جانے بیچارہ سعدین کیسے آیا۔ اس کے لبوں پر بے ساختہ مسکراہٹ پھیل گئی۔ اسے شدید بھوک لگی تھی۔ کپڑے چینج کر کے نیچے جانے کے بجائے اس کے دل میں خیال آیا کہ ذرا جھانک کر تو دیکھے وہ لوگ کیا کر رہے ہیں۔ اگرچہ یہ غیر اخلاقی حرکت تھی مگر عائشہ کی نیت بری نہیں تھی۔ ذرا آگے جا کر وہ کھڑی ہوگی۔ ہلکی ہلکی گرد کی بچھی چادر میں صحن اس کے سامنے تھا۔ آم کے پیڑ کے نیچے 4 کرسیاں اور چھوٹی سی گول میز پڑی تھی جس پہ جیلی، بریڈ اور چائے کے گندے برتن پڑے تھے۔ تینوں کمروں میں موجود تھے۔ اس نے ذرا سا رخ پھیر کر دیکھا، کچن کے اندر راہب فریج سے پانی کی بوتل نکال رہا تھا جبکہ کچن سے ذرا پرے نیم کا پیڑ تھا۔ اس کی نظریں بے ساختہ ٹھٹک گئیں۔ بلیک جینز، بلیک بنیان اور بلیک ٹاول گلے میں ڈالے، پیڑ کی ڈال پہ شیشہ ٹکائے جونیر چہرے پہ شیونگ کریم لگا رہا تھا۔ وہ کچھ اس سٹائل سے کھڑا تھا کہ عائشہ کو اس کا سائیڈ پوز دکھ رہا تھا جبکہ شیشہ اس سٹائل میں رکھا ہوا تھا کہ شیشے سے وہ اسے بآسانی دیکھ سکتی تھی۔ راہب، کم سے کم یہ صبح کے برتن تو اٹھا لو، یہاں سے حد ہو گئی، جن برتنوں کو مکھی چونٹی چکھ رہی ہو اب ہم ان میں کھائیں گے۔ احتجاج کو صدمہ ہوا۔ فی الحال تو لنچ کا بتاؤ کیا انتظام ہے؟ جونیر نے شیونگ کٹ سے شیونگ برش نکال کر پانی میں ڈبویا اور پھر چہرے پہ پھیرنے لگا۔ یار ایسا کب تک چلے گا؟ ہمیں کوکنگ کے بارے میں سیریس ہونا چاہیے۔ ہاں مجھے پتہ ہے تیرے پاس خواتین کا دسترخوان ہے۔ کمرے سے نکلتے سعدین نے ٹکڑا لگایا تو احتجاج اسے گھورنے لگا۔ بات تو واقعی صحیح ہے، یہ روز روز کے مرغن کھانے کھا کر ہم بیمار ہو جائیں گے۔ جس طرح سارے کام بٹ گئے ہیں اسی طرح پکانے کی بھی بات طے کر لیتے ہیں۔ آج ڈنر سعدین بنائے گا، صبح بریک فاسٹ زی، لنچ میں اور ڈنر جونیر بنا لے گا۔ اسی طرح روز چلے گا، راہب نے کہا تو سب خاموشی رہے کہ باہر کے کھانے کھا کر وہ بھی اکتا گئے تھے۔ فی الحال ابھی کے لیے بتاؤ کیا لاؤں؟ سعدین گویا ہوا۔
चिकन सैंडविच, फिंगर चिप्स, कबाब, फ्राइड चिकन, मीठे में लौकी का हलवा और कलाकंद। और मेरे लिए जिंगर बर्गर। जोनेर ने भी फरमाइशी प्रोग्राम में हिस्सा लिया। मरो तुम लोग, मेरा जो जी चाहेगा वो लाऊंगा। बाइक बाहर निकालते सादैन धाड़ा, ये शेव करने का कौन सा वक्त है? एतजाज ने नाक के दाना निगाहों से उसके अम्ल को देखा। सुबह तो तुम लोगों के लिए ब्रेकफास्ट ठूंसने का इंतजाम करने चला गया था, इसी बाइस अभी कर रहा हूँ। राहिब गंदे बर्तन किचन में ले गए और अब अंदर से शड़प शड़प की आवाज़ आ रही थी। गालिबन उन्हें गुस्ल दिया जा रहा था। एहतजाज अंदर कमरे में कपड़े चेंज करने चला गया था। जोनेर ने शीशे को ज़रा सा ऊपर उठाया था ताकि थोड़ी के नीचे रेजर चलाया जा सके। दफातन उसके हाथ साकित रह गए। शीशे में ब्राउन सूट वाली हसीना को देखकर उसके लब भींच गए। उसने सर से गर्दन मोड़ी और आयशा काफ़ी देर से उसे देख रही थी। उसके एकदम से पलटने पर गड़बड़ा कर पीछे हट गई। उसकी सपाट नज़रों से उसे एक पल को खौफ भी महसूस हुआ। अस्सलाम वालेकुम बाबा। दरवाज़ा खोलते ही शफीक से बाबा पे नज़र पड़ी तो आयशा के चेहरे पे मुस्कुराहट फैल गई। वालेकुम अस्सलाम, आज आपको देर हो गई। एक दोस्त की इयादत को चला गया था। फ्रूट के शॉप पर बाबा ने उसे थमाए फलों को सलीके से फ्रिज में रखकर चाय बनाने लगी। चाय और समोसे लेकर आई तो अम्मी बाबा रोज़मर्रा की बातें कर रहे थे। मामूल की तरह वो भी उनकी बातों में हिस्सा लेने लगी। रोज़ बाबा के आने के बाद बाबा बैंक की, आयशा यूनिवर्सिटी और अम्मी इधर उधर की बातें शेयर करती थी, जिससे वो सब गायबाना तौर पर सारे किस्से से आगाह हो जाते थे। उनका वक्त भी अच्छा कट जाता था और उनके दरमियान मोहब्बत की चादर भी तनी रहती थी। बाबा के कितने बैंकर कोलीग थे जिन्हें आयशा ने नहीं देखा था, लेकिन उनकी बातें सुन सुनकर उसे लगता था कि वो उसे जहाँ कहीं नजर आएंगे वो उन्हें पहचान लेगी। उनके घर दुख सुख मुश्तरका थे और आज के दौर में जो लोग एक ही घर में होते हैं हुए भी अजनबी लगते हैं, उसकी वजह यही है कि उन्होंने अपनी ज़ात के अंदर एक किला बनाकर खुद को उसमें मुक़ैद कर लिया है और बाज़ औक़ात इसी किले के बाइस वो उलझनों का शिकार नजर आते हैं। इधर उधर की बातें करके बाबा जब नए पड़ोसी का जिक्र ले बैठे तो वो मजीद इन्हमाक से सुनने लगी कि आजकल इसकी दिलचस्पी का मरकज़ वही लोग थे। अभी आते हुए मुझे मिले थे चारों लड़के। उन्होंने आगे बढ़कर खुद ही सलाम किया कि अंकल आपको रोज़ देखते हैं। हाल अहवाल पूछने पर पता चला कि इनमें से 2 यावर के बेटे हैं। एहतजाज और राहिब नाम बताया था। एक फसी का है बेटा सादैन और तैमूर के बेटे का नाम जहानबान जोनीर है। काफ़ी दोस्ती थी मेरी तीनों भाइयों से और उनके लड़के भी माशाल्लाह बड़े सुलझे हुए तमीज़दार हैं। तमीज़दार और सुलझे हुए, बाबा की बात जारी थी कि अम्मी ने हैरत से इस्तफसार किया। तौबा, इतना ऊंचा बोलते हैं कि 10 घरों तक उनकी आवाज़ जाती होगी। इस उम्र में तो सारे ही लड़के खलंडरे होते हैं, ये कोई इतनी बड़ी बुराई तो नहीं है। बाबा ने फ़ौरन इख्तिलाफ़ किया। बुरे तो असल में वो लड़के हैं जिन्होंने ऊट पटांग नशा के हाथों खुद को बर्बाद कर रखा है। पान, छालिया, गुटखा, सिगरेट, दीगर नशावर रिफ्रेशमेंट ने उनसे सोचने की सलाहियत छीन ली है कि वो खुद मौत को दावत दे रहे हैं। देख तो रही हो, उसी के बाइस गले दांतों और मसूड़े का कैंसर कैसे आम हो रहा है। अम्मी भी इस बात में सर हिलाने लगी। ये लड़के तो सिर्फ ऊंचा बोलते हैं, खुदा न खास्ता कोई इखलाकी बुराई नहीं है इनमें। आप तो पूरे हिमायती हैं लड़कों के। अम्मी ने मुस्कुराते हुए छेड़ा। बाबा, क्या आप भी ऐसे ही थे? आयशा के सवाल पर बाबा बेसाख्ता कहका लगा बैठे। कुछ कुछ वही तो हंसने के दिन थे जब से तुम्हारी अम्मा आई, हंसना भुला दिया उन्होंने। बाबा शौकी से अम्मी को देख रहे थे जो झूठी खफगी से उन्हें घूर रही थी। अहम बात तो रह गई, दोस्त के बेटे और पड़ोसी होने के नाते मैंने कल चारों को चाय पर इनवाइट कर लिया है। अच्छा किया, मैं भी जाने के बारे में सोच ही रही थी मगर लड़कों का सुनकर जा ही ना सकी। अम्मी ने तायीद की। देखो तो कितनी खामोशी है, तुम नाहक बेचारों के पीछे पड़ी थी। एन उसी वक्त कोई चीज़ जोरदार आवाज़ के साथ गिरी थी। साथ ही मारो पीटो की आवाज़ के साथ चीख पुकार का बाजार गर्म हो गया था। दीवार पार आयशा बेसाख्ता हंसती चली गई। बाबा ने अम्मी की तरफ देखा तो वो खुद भी मुस्कुरा दिए। दीवार के पार रोज़ वाली हड़बोंग मची हुई थी। वो लोग यूनिवर्सिटी से लेट हो रहे थे और एहतजाज उठ के नहीं दे रहा था। उसके ज़िम्मे ब्रेकफास्ट बनाना था मगर वो बड़ा सो रहा था। जब वो लोग उसे झिंझोड़ कर तंग आ गए तो चीखने चिल्लाने की बजाय साद और राहिब ने उसकी टांगें और जुनैर ने उसके बाजू पकड़े और आराम से लाकर धूप भरे फर्श पर छोड़ कर खुद तैयार होने चले गए। तपते फर्श ने जब उसकी पीठ जलाई तो वो हड़बड़ा कर उठ बैठा और खुद को गर्म ज़मीन पर दराज देकर उसकी सारी नींद हवा हो गई। पीठ हलक जल गई। बेचारा बुनियान तक के तकल्लुफ़ से आज़ाद था। उसने खूब वावेला मचाया मगर फरियादी की सुनवाई हुई नहीं। उल्टा उसे किचन में धकेल दिया गया था और जब उसने बॉयल अंडे और आमलेट रखे तो जुनैर ने दिल थाम कर पूछा, जी आमलेट कौन सी नस्ल की मुर्गी के अंडे का है? हर रंग और नस्ल से परे है। एहतसास ने डिटाई के सारे अगले पिछले रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। अंडे पे दोहरी मिर्चें लेटी हुई थी और प्याज चहलकदमी कर रही हैं। मैं नहीं खाऊंगा ऑमलेट के नाम पे ये मलगूबा, उसने साफ कह दिया। तुम मिर्ची और प्याज बारीक नहीं काट सकते थे? राहिब को भी अंडों का गम लाहक था। बेचारी मुर्गी अगर देख ले कि उसके अंडों के साथ जी ने कितना भयानक इंतकाम लिया है तो शायद अंडे देने से भी माजरत कर ले।
सादिया ने जर्दी बहते बॉयल अंडे को परे किया। उनकी बातों से कतई नज़र एहतजाज ब्रेड पे जेली लगाकर ठोंस ठोंस कर खा रहा था, क्योंकि अपने तजर्बे उसे खुद पर भारी लग रहे थे। नाचार उन सबको भी खाना पड़ा। आयशा ने आज यूनिवर्सिटी से छुट्टी की थी। उसका इरादा चाय के साथ रिफ्रेशमेंट में सारी चीज़ें खुद बनाने का था। तभी सुबह सुबह उठ के ब्रेकफास्ट बनाकर बाबा अम्मी को दिया और बाबा बैंक सुधारे तो उसने सफाई सुथराई की मुहिम शुरू की। अम्मी ने हेल्प करना चाही तो उन्हें ऊपर वाले कमरे में आराम का मशवरा देकर भेज दिया। रेडियो ऑन था, वह सोफ़ों की डस्टिंग कर रही थी। तभी इस सॉन्ग ने एक पल को इसके जैसे चलते हाथ साकित कर दिए थे। लफ्ज़ों की खट्टी मीठी आंच ने उसके दिल को छुआ था। इस घड़ी आयशा जैसे खुद पर मुंकशिफ हो रही थी। आगही और शऊर ने उसके जहन पे हौले हौले दस्तक देना शुरू कर दिया। फ़हमो इदराक के खुशनुमा पर्दों से झांक कर चुपके चुपके मुस्कुरा रहे थे। दीवाने दिल पे एक शबीह नक्श हो गई थी। जहन के दरीचों से बार बार एक अक्स झलक रहा था। वो अपनी जगह मुंजमद हो गई। तो क्या मैं उससे आगे वो खुद झिझकी। उसे खबर थी कि उसकी आवाज़ सुनकर बेखुद हो जाती है। जब कभी उसकी आवाज़ सहन में गूंजती तो वो अपने कमरे की खिड़की के ग्लासेस से नीचे झांक कर उसे देर तक देखती थी और उसे एहसास भी नहीं होता था कि काले शीशों के पार से कोई उसकी एक एक अदा को जज्ब कर रहा है। और उस घड़ी इन लफ्ज़ों ने जैसे उसे खुद पर आया कर दिया था। क्या ऐसी होती है मोहब्बत? उसकी नज़रें बार बार घड़ी की तरफ उठ रही थी। दीवार पार की खामोशी से बेकल कर रही थी। कब आएगा वो? कब वो उसकी आवाज़ से समात को भिगो पाएगी? रोज़ वो खुद जब घर आती तो उसे लगता था वक्त तेज़ी से गुजर गया, और आज जब वो इंतज़ार के कब से गुजर रही थी तो उसे लग रहा था सुइयां अपनी जगह साकित है। मगर ऐसा कुछ नहीं था। ये उसके दिल की बेचैनी थी जो एक एक पल उसे सदियों जैसा लग रहा था। सुइयां अपनी रफ्तार से गर्दिश कर रही थी। गर्दिश में तो उसके जज्बात थे। इन जज्बात में मचलती ख्वाहिश थी जिसने उसे बेकरार कर रखा था, और वो खुद से इस्तफसार कर रही थी। आयशा को यकीन था कि दुनिया में कोई ऐसा शख्स नहीं जो उसके दिल के दरवाजे को अबूर कर सके, मगर जहान बांजो नीर ने उसकी सोच की धज्जियां बखेर दी थी। उसके वजूद ने उसे बता दिया था कि किसी खास बंदे का एहसास बहुत ताकतवर होता है। दीवार के उस पार शोर और गुल का बाजार गर्म हुआ तो उसे ये शोर आज कुछ ज़्यादा ही अच्छा लग रहा था, क्योंकि उसके अंदर भी एक शोर मोहब्बत ने बर्पा कर रखा था। उसने सारी चीज़ें तैयार कर ली थी, बस फ्राई करने वाली चीज़ें फ्राई करने को पड़ी थी। बाबा आ गए तो उसने वो काम भी कर डाला। जुनेर, तुम बैठे हो? अब तक उठ जाओ। राहिब की आवाज़ आई तो उसका दिल समात बनकर धड़क उठा। वो यकीनन उनके यहाँ आने की बात कर रहे थे। मेरा कोई मूड नहीं है जाने का, तुम तीनों चले जाओ, लापरवाह जवाब था। आयशा कबाब के लिए प्याज काट रही थी। प्याज उसके हाथ से फिसल कर दूर जा गिरी और तेज छुरी हथेली को जा लगी। सी के साथ उसने छुरी नीचे रखकर हथेली को दबाया। उन्होंने हम चारों को बुलाया है, बुरा लगेगा। सईद अंकल को कितने प्यार से इनवाइट किया है उन्होंने। उसूलन तो हमें खुद उनकी तरफ जाना चाहिए था। बड़े हैं वो हमारे। परसों तायमी ने फ़ोन किया तो इसरार किया था कि हम उनकी फैमिली से मिलजुल कर रहें। सादयान ने जोहरा का नाम लिया। जोनेर, दुनिया में हर रंगो नस्ल के लोग हैं। सबकी दो आंखें, एक नाक और मुंह है, मगर फितरतन सब एक दूसरे से अलग होते हैं। किसी की परछाई हर चेहरे पे तलाश करना कोई अच्छी बात नहीं। ये एहतजाज की आवाज़ सी, अंदाज नासिहाना था। आयशा को हैरानी होने लगी कि ये किस कोड वर्ड्स में बात कर रहे थे वो लोग। इतनी संजीदा गुफ्तगू तो उसने उनकी कभी नहीं सुनी थी। क्या समझाना चाह रहे हैं सब जोनेर को? मगर चाहने के बावजूद भी उसे उनकी गुफ्तगू समझ में नहीं आ रही थी। सब काफ़ी देर तक उसकी खुशामद करते रहे थे। वो क्यों नहीं आना चाहता हमारे यहाँ? आयशा को ये सवाल बेकल कर रहा था। मैं इनकार नहीं सुनूंगा जोनेर। सादैन, तुम उसका सूट भी प्रेस कर दो। राहिब ने खासी संजीदगी से कहा। तुम ज़बरदस्ती करोगे मेरे साथ? उसे गुस्सा आ गया। हाँ करूँगा, इसलिए नहीं कि मैं तुमसे 1 साल बड़ा हूँ, बल्कि इसलिए कि तुम मुझे अजीज़ हो। इससे पहले कि तुम्हारे अंदर मौजूद जहर तुम्हारी रगों को नीला कर दे, नॉर्मल इंसान की तरह जीना सीखो। राहिब हनूर संजीदा लबो लहजे में गुफ्तगू कर रहा था। उसके लब भींच गए। मान जाओ यार। सादिया ने उसका शाना हल्के से प्रेस किया तो लंबी सांस भर के वो ठीक है कहता उठ खड़ा हुआ। 1 घंटे बाद उनके दरवाजे पे डोर बेल बजी थी। आयशा किचन में रही। बाबा ने आगे बढ़कर दरवाज़ा खोल दिया। अस्सलाम वालेकुम अंकल, कोरस में सलाम किया गया था। वालेकुम अस्सलाम। आओ आओ। चारों ही लाइन से अंदर दाखिल हुए। सबसे आखिर में जोनेर था, जो मारे भांदे आया था और जैसे मौका मिलते ही भाग जाने का इरादा रखता हो। चारों ने बाबा से मुसाफा किया। अम्मी ने मुस्कुराकर गर्मजोशी से उन्हें खुशामदीद कहा। उस वक्त वो लोग जिस कदर संजीदा और मतीन नजर आ रहे थे, उस पर अम्मी को खुशी हो रही थी, वरना उनकी बातें सुन सुनकर तो वो चारों ने शैतान ही लगते थे। मगर उनके चेहरे से हवैदा शराफत और पाकीज़गी ने उन्हें पल भर में बाबा का हमनवा कर दिया। अम्मी ने आगे बढ़कर बारी बारी सबके सर पे हाथ फेरा सरों पे हाथ फेरा था। और उस वक्त आयशा को झटका लगा जब जोनेर दानिस्ता तौर पर अम्मी की साइड से निकल गया। अम्मी ने उसके सर पर हाथ
नहीं फेरा तो इसी बात का एहसास भी नहीं हुआ कि वो आगे से निकल गया है, मगर आयशा की निगाहें जहानबान जोनेर पर टिकी थी। वो हैरान रह गई, ऐसा क्यों? थोड़ी देर बाद ड्राइंग रूम से बातों की आवाज़ें आ रही थी। वो सारी चीज़ों पर तनकीदी नज़र डाल रही थी, मगर उसका जहन जोनेर में अटका हुआ था। अब उसे महसूस हो रहा था उसकी नज़र जब भी उस पर पड़ती थी, उसकी नज़रें सपाट हो जाती थी। वो इन सपाट नज़रों के उस पार कोई तूफ़ान झांक रहा होता। दर्द का तूफ़ान, गुस्से का तूफ़ान, नफ़रत और दावत का तूफ़ान। ऐसा क्यों था? आयशा, मेज़ लगा लोगी या मैं हेल्प करूँ? अम्मी ने आकर उसे सोचों के घोरक धंधे से निकाला। नहीं, मैं कर लूँगी। अम्मी मुतमईन चली गई थी। वो चीज़ें मेज़ पर लगाने लगी। केक तो फ्रिज से ले आओ जो तुमने सुबह ही से बना के रखा हुआ है। अम्मी ने मेज़ का तनकीदी नज़रों से जायज़ा लेते हुए कहा तो वो फ्रिज की तरफ बढ़ गई। फ्रूट केक लेकर वापस आई तो वो सब मेज़ के गिर्द थे। 8 चेयर्स की डाइनिंग मेज़ अनवाओ इक़साम की चीज़ों से भरी पड़ी थी। अस्सलाम वालेकुम, उसने हौले से सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, जीती रहिए, सादया ने बड़ी मतानत से कहा। उसके लब बेसाख्ता मुस्कुरा दिए। तुम भी बैठ जाओ बेटा। बाबा के कहने पर वो भी एक चेयर पर बैठ गई। भई ये मेरी इकलौती बेटी है आयशा, और आयशा ये राहिब है, ये एहतजाज़, ये सादैन और ये जहानबान जोनेर है। तीनों ने अपने-अपने स्टाइल से उसे विश किया था। ये तमाम चीज़ें मेरी बेटी ने यूनिवर्सिटी से छुट्टी करके बनाई हैं। खाकर बताओ कैसी बनी हैं? बाबा बाइख़्लाक़ मेज़बान की तरह उन्हें एक-एक डिश पेश कर रहे थे। ये कुकिंग बिलाशुबा बहुत अच्छी करती हैं। हमने आपके हाथ की बिरयानी खाई है और एक अरसे बाद ये इतनी मज़ेदार चीज़ें खाकर लग रहा है कि हम भी ज़िंदों में हैं, वरना अपने हाथ के खाने खाकर हमारा खुदकुशी का प्लान बनने लगा था। सादैन की गुफ्तगू बड़ी दिलचस्प थी। बाबा खूब महज़ूज़ हो रहे थे। तीनों खाने और बोलने का दोनों का काम ऐसे तरीके से कर रहे थे जबकि वो ब्रायनाम चीज़ प्लेट में डाले आंखें झुकाए बैठा, मुंह में घुंघियां डाले बैठा था। चाय से फारिग होकर एक बार फिर वो सब ड्राइंग रूम में चले आए। क्या कर रहे हो तुम लोग? बाबा ने कुशन गोद में रखते हुए सवाल किया। आयशा खाली पड़े सोफे पे बैठ गई। पढ़ रहे हैं एनईजी में मैकेनिकल इंजीनियरिंग की डिग्री के हसूल में कोशां हैं हम चारों, जवाब एहतजाज ने दिया। आप क्या करनी है आयशा? कई बार आपको कराची यूनिवर्सिटी साइट पे देखा है। ये राहिब था। बी फार्मेसी कर रही हूँ वहाँ से, उसने मुस्कुराकर जवाब दिया। वेरी गुड, अच्छा फील्ड सेलेक्ट किया है आपने। पर्सनल इंटरेस्ट था या किसी ने फोर्स किया? सादैन भी मुतासिर नजर आ रहा था। मेरा पर्सनल इंटरेस्ट था। अम्मी बाबा ने मुझे फ्री हैंड दे रखा है हर मामले में, और मेरी पूरी कोशिश होती है कि उनका एतमाद मजरूह ना करूँ। वो बड़ी सहूलत से गुफ्तगू कर रही थी। उसके जवाब पर जहानबान जोनेर ने शायद पहली बार नज़र उठा के उसे देखा था। जब से आया था वाइट और पर्पल की खूबसूरत प्रिंटेड शर्ट, वाइट ट्राउज़र में, शर्ट से हम रंग दुपट्टा ओढ़े, पाँव चढ़ाए वो बड़े एतमाद से गुफ्तगू में हिस्सा ले रही थी। जोनेर, लगता है बहुत कम बोलते हो। अम्मी ने यूं ही उसकी खामोशी पे कहा। वो चुप रहा तो अम्मी के साथ उससे भी सुबकी महसूस हुई। जी बहुत कम बोलता है, राहिब ने गालिबन दांत पीस कर जवाब दिया। अब हमें इजाज़त दीजिए। काफ़ी अच्छी गपशप चल रही थी जब वो एकदम से उठ खड़ा हुआ। आयशा ने तीनों के चेहरे से खफ़्फ़त से सुर्ख पड़ते देखे थे। बाबा ने डिनर पर भी इसरार किया, मगर वो सहूलत से माजरत कर गई। अम्मी ने इस रुखसत करते वक्त एक बार फिर उनके सरों पर हाथ फेरा और एक बार फिर वो आगे से निकल गया था। अब कि अम्मी ने उसकी हरकत को महसूस कर लिया था, मगर उन्होंने महसूस होने नहीं दिया। आयशा ने एक बात और महसूस की, वो अम्मी और उसकी तरफ देख भी नहीं रहा था। अम्मी बाबा उन्हीं के मुतालिक बातें कर रहे थे। वो अपने कमरे की खिड़की खोल कर बैठ गई ताकि उनकी गुफ्तगू सुन सके। कहाँ हैं जोनेर? सबसे पहले राहिब की गुस्सीली आवाज़ सुनाई दी। बाइक लेकर बाहर निकल गया है, एतजाज़ ने सहन में पड़ी चेयर पे बैठते हुए बताया। आशा ने कमरे को मुकम्मल तारीकी में डुबो रखा था ताकि उन्हें शक ना पड़ जाए कि वो उनकी गुफ्तगू सुनने बैठी है। जोनेर के अजीबोगरीब रवैये ने उसे मज़ीद दिलचस्पी लेने पर मजबूर कर दिया था। किस कदर बदतहज़ीबी का सबूत दिया है। आज उसने आंटी की इतनी मोहब्बत से मिली, मगर उसने हमें जी भर के शर्मिंदा किया। राहिब गज़बनाक लहजे में बोल रहा था, इस बात से कत्ते नज़र कि वो उनकी बातें बगौर सुन रही थी। अम्मी बाबा टीवी खोले बैठे थे। उससे शुक्र अदा किया, वरना उनके कानों तक भी सारी बातें पहुंच जाती। सहन में बैठे तीनों ही इस मुतल्लिक बातें कर रहे थे। उसकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था। आयशा बैठे बैठे थकने लगी। वो उठने ही वाली थी जब बाइक की आवाज़ पर सादिया ने उठकर दरवाज़ा खोल दिया। वो बाइक अंदर ला रहा था। ब्लू जीन्स वाइट शर्ट में अच्छा खासा डैशिंग लग रहा था। सहन में लगी ट्यूबलाइट की रोशनी में आयशा को सारा मंजर बासानी दिखाई दे रहा था। बाइक खड़ी करके वो उन तक आया। कहाँ गए थे? एतजाज़ ने राहिब की तरफ डरते डरते देखा। नज़रों ही नज़रों में इससे कोई इल्तिजा भी की, मगर राहिब के तेवरात किसी इल्तिजा को खातिर में ना लाने वाले लग रहे थे। यूं ही आवारागर्दी करने वो भी वहीं विराजमान हो गया। आयशा को अब सिर्फ उसके सर के ब्राउन बाल नज़र आ रहे थे, पर आवाज़ साफ सुनाई दे रही थी। कितनी जहालत का सबूत दिया आज तुमने। तुम्हें एहसास है आंटी को कैसा फील हुआ होगा तुम्हारी हरकत पे? उन्होंने हमें प्यार से बुलाया था, अपनायत का सबूत देने के ख्याल से, ना कि अपनी बेइज्जती मकसूद थी। राहिब को कम कम ही गुस्सा आता था, मगर बड़ा गज़ब का होता था उसका गुस्सा। मैं तो पहले ही इनकारी था, जाना नहीं चाहता था, तुमने ही फोर्स किया। मद्दे मुकाबिल भी 100 ढीठों का ढीठ जोनेर था, जो किसी को कम ही खातिर में लाता था कजा के मामूली सा गुस्सा।
ہاں میں تمہیں فورس کر کے لے گیا تھا، مگر میں نے تمہیں ان کی بےعزتی کا لائسنس نہیں دیا تھا۔ راہب تب ہی تو گیا تھا۔ اس کے جواب پہ راہب فورگیٹ دس ٹاپک سادہ دبے دبے لہجے میں بولا۔ وائی فورگیٹ دس ٹاپک؟ یہ کیوں نہیں سدھرتا؟ کیوں اپنے اندر کے زہر کو نہیں نکال پھینکتا؟ کیوں نہیں خود پہ رحم کرتا؟ کیوں عورت کو بہن بیٹی نہیں ناگن سمجھتا ہے؟ ناگن ہی تو ہے عورت جو خوشیوں اور مانو خواہشوں کو ڈس لیتی ہے۔ ناقابل برداشت ہے میرے لیے عورت کی موجودگی۔ جی چاہتا ہے دنیا کی ساری عورتوں کو گولی مار دوں، جہنم واصل کر دوں۔ ساری عورتوں کو، میں دنیا کی تمام عورتوں سے نفرت کرتا ہوں۔ گلاس پٹک کر ایک کمرے کی طرف بڑھ گیا، دھماکے سے دروازہ بند کر دیا۔ وہ دنوں متفکر انداز میں بند دروازے کو دیکھتے رہے۔ عائشہ کی ٹانگیں بیٹھے بیٹھے لرزنے لگی۔ اس کے لہجے کی صفا کی بے رحمی نفرت میں شرابور الفاظ اس کی سماعت میں گونجے تو وہ بیڈ پہ گر گئی۔ اتنی نفرت، اتنی ناپسندیدگی، اتنی ناگواری، اتنی کراہیت، مگر کیوں؟ سارا کمرہ پل بھر میں تلپٹ ہو چکا تھا۔ ہر شے بکھر گئی تھی، گلدانوں کے پھول مسل گئے تھے، ماحول میں ایک عجیب سی اداسی حلول کر گئی تھی، اور یہ اداسی اپنے اندر طوفان چھپائے بیٹھی تھی۔ طوفان گزر گیا تھا، ہر چیز تہس نہس کر کے۔ وہ دونوں ہاتھوں سے کن پٹی کو دبائے بیڈ پر بیٹھا تھا۔ مجھے برین ہیمریج کیوں نہیں ہو جاتا؟ میری شریان پھٹ کیوں نہیں جاتی؟ میرا دل بند کیوں نہیں ہو جاتا؟ وہ اذیت کے پل سے گزر رہا تھا۔ کافی دیر تک تینوں نے دروازے پر دستک دی۔ جب اس نے ہمیشہ کی طرح دروازہ نہیں کھولا تو وہ لوگ تھک کر اپنے اپنے کمروں کو چلے گئے۔ جانتے تھے کہ یہ دروازہ اب صبح ہی کھلے گا۔ وہی جونیر جو سارا دن کہکے لگاتا تھا، وہی در سے تڑپ رہا تھا۔ اندر پنپتے ناسور پہ ایک بار پھر چوٹ لگی تھی۔ رخساروں پہ بہنے کی بجائے اس کے آنسو اندر گر رہے تھے، اور ہر گرتا قطرہ اس کی آنکھوں کو سرخ کرتا جا رہا تھا۔ دادا جی کے 3 بیٹے اور 2 بیٹیاں تھیں۔ سب سے بڑے بیٹے یاور، پھر دونوں بیٹیاں سدرا اور فریدہ، پھر فصی، اور سب سے چھوٹے تیمور رضا تھے۔ دونوں بیٹیاں کم عمری میں ہی بیاہ کر سسرال چلی گئی تھیں۔ سدرا چچا کے گھر تو فریدہ تایا کے گھر رخصت ہو گئی۔ یاور اور فصی کا مزاج دادا جی پر گیا تھا۔ انہیں کھیتی باڑی میراث میں ملی تھی۔ یاور اور فصی نے میڈل تک تعلیم حاصل کی تھی اور دادا جی کا ہاتھ بٹانے لگے۔ انہیں اپنے سارے ہی بچوں سے پیار تھا، مگر ان کی جان چھوٹے تیمور رضا میں قید تھی۔ تیمور کی پیدائش پہ دادی جان کی زندگی ہی تھی جو وہ بچ گئی، ورنہ ان کی زندگی کی کوئی امید نہیں رہی تھی۔ بفضل خدا دادی اور تیمور رضا خیریت سے رہے، اور پھر مزید بچہ ان کی آغوش میں نہیں آیا تو تیمور انہیں اور زیادہ عزیز ہو گئے۔ سب کو ہی ان سے بے پناہ محبت تھی، اور اسی محبت سے انہوں نے فائدہ اٹھانا شروع کر دیا۔ ضد، سرکشی، جذباتی پر ان کی شخصیت کا خاصہ تھا۔ جب سے انہوں نے ہوش سنبھالا تھا، ہر ریت رواج کو توڑتے آئے تھے۔ دونوں بیٹوں کی طرح جب تیمور نے بھی مڈل پاس کر لیا تو دادا جی کی خواہش تھی کہ وہ بھی بھائیوں کا ہاتھ بٹائیں، مگر اس نے انکار کر دیا، اور ساتھ ہی فرمائش بھی کر دی کہ انہیں شہر جا کر پڑھنا ہے۔ عزیز بیٹے کی بات دادا جی نے مانی اور انہیں شہر میں داخل کر دیا۔ میٹرک کے بعد مزید تعلیم کا سن کر دادا جی نے سمجھایا، مگر ان کی ایک نہ چلی، اور وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اجازت دینے پر مجبور ہو گئے۔ بیٹے کی جدائی دونوں پہ ہی بھاری تھی، مگر انہیں یقین تھا کہ کچھ بھی ہو جائے وہ لوٹ کر انہی تک آئیں گے۔ مگر تیمور کتنے ہٹ دم ہو گئے تھے، اس کا اندازہ دادا جی کو اس وقت ہوا جب ایف ایس سی شاندار نمبروں سے پاس کر کے تیمور نے آرمی میں جانے کی خواہش ظاہر کی۔ دادا جی کے پرکھوں میں سے آج تک کوئی کھیتی باڑی سے نہیں ہٹا تھا، اور تیمور پہلے شخص تھے جنہوں نے اس روایت کو توڑنے کی ٹھان لی تھی۔ دادی جی نے لاکھ آنسو بہائے، بہنوں نے منت کی، مگر ان کی ہٹ درمی اپنی جگہ مسلم تھی۔ آرمی ان کا خواب جنون تھا جسے وہ کسی صورت دستبردار نہیں ہو سکتے تھے، مگر اس بار دادا جی بھی اٹ گئے۔ نتیجتاً تیمور نے اپنی منمانی کے لیے خودکشی کی بھی کوشش کی، اور یہی سب ہار گئے۔ تیمور لیفٹیننٹ بن کر آئے تو اسی سال یاور اور فصی کی شادی ہو گئی۔ زندگی اچھی بھلی گزر رہی تھی۔ جب کبھی چھٹیوں پر آتے، دادی جی بہنیں ان کی شادی کی بات لے کر بیٹھ جاتی، مگر انہوں نے صاف لفظوں میں کہہ دیا تھا کہ وہ غیر خاندان میں اور اپنی پسند کی شادی کریں گے۔ سب کو مانتے ہی بنی اختلاف کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ گاؤں کی زمین رفتہ رفتہ سیم و تھور کا شکار ہونے لگی تو دادا جی کا دل کھیتی باڑی سے اٹھ گیا۔ انہوں نے بیٹوں کے فورس کرنے پر ساری زمین بیچ دی، اور یاور اور فصی نے لیدر کا بزنس شروع کر دیا۔ قسمت مہربان تھی جو ان کا بزنس چل نکلا۔ پھر سب گاؤں چھوڑ کر کراچی شفٹ ہو گئے۔ تیمور رضا ان دنوں نئے نئے کیپٹن کے رینک پر فائز ہوئے تھے جب دشمن نے دھوکے سے ان کی چوکیوں پر حملہ کر دیا۔ ان کے ساتھیوں اور انہوں نے بڑی جوان مردی سے ان کے حملے کا سر کچل کر دشمن کو نقصان پہنچایا تھا۔ تو دوران اٹیک تیمور رضا گھائل ہو گئے تھے۔ وہ سی ایم ایچ بازو کی ڈریسنگ کروانے آئے تھے۔ ان کا اتفاق کم ہی ہوتا تھا سی ایم ایچ چکر لگانے کا۔ رات کے پچھلے پہر جب سحر انگڑائی لے رہی تھی، اس وقت ڈاکٹر زبور ہی موجود تھی اور راؤنڈ پر نکلی ہوئی تھی۔ وہ کافی دیر سے بیٹھے تھے، مگر ڈاکٹر زبور کی آمد کا دور دور تک کوئی نشان نہیں تھا۔ مارے جلاہٹ کی ان کا برا حال تھا۔ مسیحا کی مسیحائی تک یہ بہتا خون کہیں میری جان ہی نہ لے لیجیے جناب، آپ کی مسیحا حاضر ہے۔ ان کی پشت سے ڈاکٹر زبور اندر داخل ہوئی۔ تیمور رضا کی بڑبڑاہٹ پہ بے ساختہ ٹکڑا لگایا۔ تیمور رضا بے ساختہ اٹھ کھڑے ہوئے، یونیفارم میں وائٹ اور اوور آل پہنے نہایت حسین و جمیل۔ ڈاکٹر زبور مسکراتی نظروں سے انہیں دیکھ رہی تھی۔
زیادہ ٹوٹ پھوٹ تو نہیں ہوئی کیپٹن، بڑھ رہی اعتماد سے وہ گفتگو کر رہی تھی۔ پھر انہوں نے آستین اوپر کرنے کا اشارہ کیا۔ تیمور ڈریسنگ کرا کے نکلے تھے، ڈاکٹر زبور کی محبت میں گرفتار ہو چکے تھے۔ خود تیمور رضا کی پرسنالٹی غضب کی تھی، مگر جب انہوں نے زبور کو پرپوز کیا تو انہوں نے دوسرے ہی سیکنڈ میں انکار کر دیا۔ مگر تیمور پیچھے نہ ہٹے۔ زبور نے انہیں سرکش سے باز رکھنے کی مقدور بھر کوشش کی، مگر وہ نہیں جانتی تھی تیمور ضدی اور سرکشی میں اپنا ثانی نہیں رکھتے۔ زبور کے انکار کو خاطر میں نہ لا کر انہوں نے دادا جی اور دادی جی کو ان کے گھر بھیج دیا۔ زبور کے گھر والوں نے ہاں کر دی۔ زبور کو اپنے ماں باپ کی بات ماننی پڑی، اور یوں تیمور رضا نے زبور کے تمام جملہ حقوق اپنے نام لکھوا لیے۔ چھٹیوں کے بعد دونوں نے ڈیوٹی جوائن کر لی۔ دادا جی دادی جی کے ساتھ زبور نے کم ہی وقت گزارا۔ چھٹیوں میں وہ تیمور کے ساتھ ان سے ملنے آئی تھی۔ دادی جی کو زبور بہت پسند تھی۔ ان میں شہری لڑکیوں جیسا نخرہ نہیں تھا، نہ ہی وہ ڈاکٹر نظر آتی تھی۔ ان کا انداز الہرد و شیزہ سے کم ہرگز نہیں تھا۔ سال بھر بعد ان کے ہاں جہان بان جونیر کی پیدائش ہوئی تھی۔ گھر میں دیے جلائے گئے۔ دادی جی نے غریبوں کو کھانا کپڑا تقسیم کیا۔ فضا رنگوں سے نہا گئی تھی۔ تیمور کی طرح جہان بان جونیر بھی سب کی آنکھ کا تارا تھا۔ جب جونیر 2 سال کا ہوا تو تیمور نے زبور کو طلاق دے دی۔ جس نے بھی سنا ہکا بکا رہ گیا۔ سب کے استفسار پر تیمور نے بتایا تھا زبور کا چال چلن ٹھیک نہیں تھا۔ ان کا کزن سرور آرمی میں لیفٹیننٹ ہے، جس سے زبور کی شادی سے پہلے تعلقات تھے، مگر وہ شادی بنا رہتے رہے کہ زبور ان کی پسند تھی۔ لیکن جب انہوں نے زبور کو سرور کے ساتھ اپنے ہی گھر میں قابل اعتراض حلیے میں دیکھا تو اسی وقت طلاق دے دی۔ دادی جی کو چپ لگ گئی تھی۔ انہوں نے زبور کے خلاف ایک لفظ نہیں کہا۔ ان کا دل کسی صورت گوارا نہیں کر رہا تھا کہ وہ زبور کو ایسے آئینے میں دیکھے جس کی تصویر کشی تیمور کر رہے تھے۔ پھر انہوں نے بیٹے کو دیکھا، اس بیٹے کو جسے سب سے زیادہ جانتی تھی۔ بھلے وہ ان سے دور رہتے تھے، مگر ان کی رگ رگ سے واقف تھی۔ بات وہ نہیں تھی جو تیمور نے بتائی، بلکہ شاید کچھ اور تھی۔ لیکن کیا؟ دادی جی نے نظریں پھیر لی۔ پھر سب نے بہت سمجھایا، مگر تیمور کو شادی پر راضی نہ کر سکے۔ جہان بان جونیر دادی جی تائی چچی کے زیر سایہ پر مار چڑھا تھا۔ گھر میں سب ٹھیک تھے، مگر دونوں پھپھو اسے ایسی نظروں سے دیکھتی تھی جیسے وہ غلاظت کا ڈھیر ہو۔ ہوش سنبھالنے پر پھپھیوں نے باشگاف الفاظ میں اس کی ماں کے کرتوت اس کے گوش گزار کر دیا۔ ہر دم اس کی ماں کی کردار کشی کرتی تھی۔ جب وہ ذرا بڑا ہوا تو تیمور کے آگے تن کر پوچھنے لگا، ڈیڈ، کیا میری پیدائش پر بھی میری ماں نے اپنی حرکتوں سے توبہ نہیں کی؟ اس نے بیوی نہ صحیح ماں بن کر بھی وفا کی کوشش نہیں کی؟ اس کا لہجہ ظاہر کر رہا تھا کہ وہ ضبط و غصے کی آخری حد تک پہنچ چکا ہے، اور تیمور کے الفاظ سے وہ ماں کو بلندی یا پستی پر لا کھڑا کرے گا۔ نہیں بیٹا، میں نے اپنی سی پوری کوشش کی تھی کہ وہ تمہاری خاطر سدھر جائے، مگر وہ نہ مانی۔ میں نے تمہارا واسطہ دیا، مگر تم اس کے لیے کوئی اہمیت ہی نہیں رکھتے تھے، کیونکہ تم میری خواہش پہ اس دنیا میں آئے ہو۔ میں نے پھر بھی نبھانے کی کوشش کی تھی تاکہ تم پر ماں کی دوری کا اثر نہ پڑے۔ طلاق اس کی آرزو بن گئی تھی، سو میں نے دے دی۔ میں نے اسے آفر بھی کیا تھا کہ وہ تمہیں اپنے ساتھ لے جائے، کیونکہ تم بہت چھوٹے تھے۔ وہ ماں ہے، مگر وہ تمہیں میری گود میں پھینک کر یہ کہتی ہوئی چلی گئی کہ میرا تم سے اور تمہارے بچے سے کوئی تعلق نہیں۔ میں عمر بھر تم دونوں کی صورت نہیں دیکھنا چاہتی، تیمور کہہ رہے تھے، اور جہان بان جونیر کی کنپٹیوں میں غم و غصہ ٹھوکریں مار رہا تھا۔ جسم میں خون کی بجائے زہر دوڑنے لگا تھا۔ ماں جو بڑا اعلیٰ عرفہ رشتہ ہے، وہ اس کے لیے گالی بن گیا تھا۔ ایک پاکیزہ رشتہ اس کے دل کا گھاؤ بن گیا تھا، جو ہر پل رستا رہتا تھا۔ اس گھاؤ کی تکلیف، اسے اٹھتی ٹیسیں، اسے خون کے آنسو رلاتی تھی۔ پھپھیوں کے سلوک نے اسے ان سے بھی برگشتہ کر دیا۔ وہ جب بچوں کو اپنی ماؤں سے لپٹتے دیکھتا تو اس کا دل اس خیال سے ڈوب مرنے کو چاہتا کہ اس کی ماں کسی اور کی تنہائی دور کر رہی ہوگی۔ ماں کا رشتہ اس کے لیے ناسور بن گیا تھا۔ اسے بے انتہا نفرت تھی اپنی ماں سے، جس نے وفا و محبت کی دھجیاں بکھیر دیں، جس نے غیر شخص کے لیے شوہر اور بچے کو چھوڑ دیا تھا۔ نئی نسل جوان ہوئی تو بہت سے نئے اصول بنے، جن میں لڑکوں اور لڑکیوں کے لیے تعلیم کو تیمور رضا نے ضروری بنا دیا۔ گاؤں میں دادی جی کے میکے کی شادی تھی، سب ہی انوائٹ تھے۔ جہاں بان جونیر، اعتزاز، راہب اور سعدین ان دنوں نئے نئے کالج میں داخل ہوئے تھے، اور سب کے ساتھ شادی میں شریک ہو گئے۔ کلثوم دادی کی دور کی نواسی لگتی تھی۔ اس نے جب جہان بان جونیر کو دیکھا تو دل ہار بیٹھی تھی، اور وہ ان پڑھ اور گوار لیکن بلا کی بے باک مہندی کے دن اس نے جونیر کے سامنے جا کر فراٹے سے اظہار محبت کر دیا۔ وہ تو ایک پل کے لیے چپ کا چپ رہ گیا، پھر اسے غضب کا غصہ آیا۔ اس نے کلثوم کو جھاڑ کر رکھ دیا تھا۔ کلثوم اپنی بے عزتی برداشت نہ ہوئی، اگلے ہی پل اس نے چیخ چیخ کر سب کو اکٹھا کر لیا۔ سب کے جمع ہونے جانے پر اس نے کہا کہ جونیر نے اس کے ساتھ زیادتی کی کوشش کی ہے۔ دادی جی سمیت سب ہی جانتے تھے کہ جونیر عورتوں سے کس طرح بدکتا ہے۔ سب اس کی پارسائی پہ بول رہے تھے، اور وہ ساکت رہ گیا۔ اس کی نظر میں عورت کے لیے اچھے خیال کی رمق بھی رہ گئی تھی تو وہ کلثوم نے نکال دی تھی۔ وہ صنف نازک سے ایسے بدکتا تھا جیسے جانور پتھر سے۔ دن بدن وہ مزید برگشتہ ہوئے جا رہا تھا۔
اسے ہر عورت زبور اور کلثوم لگتی۔ دادی جی نے اس کی برین واشنگ کی مقدور بھر کوشش بھی کی تھی، مگر ماں کی بے وفائی نے کوئی گنجائش نہ چھوڑی تھی۔ اس کے معصوم دل و دماغ سے جو بات چپک گئی تھی اس نے نفرت کا آتش دان بھڑکا ڈالا تھا، اور اب جب گھر میں غزالی کی شادی 2 ماہ بعد ہونے والی تھی تو گاؤں سے دور دراز کے رشتہ داروں نے گھر بھر گیا تھا۔ خواتین اور لڑکیوں کی بہتات اور پرائیویسی نہ دیکھ کر اس نے دادی سے ہاسٹل میں داخل ہونے کی بات کی تھی۔ دادا جی جانتے تھے کہ ایگزامز کی تیاری تو صرف بہانہ ہے، اصل میں تو وہ عورتوں سے بھاگ رہا تھا، مگر انہوں نے ہاسٹل میں رہنے کی اجازت نہ دی۔ انہوں نے اپنے پرانے گھر کی چابی دے دی جہاں وہ گاؤں چھوڑنے کے بعد شفٹ ہوئے تھے اور جو عرصہ سے بند تھا۔ دادا جی اگر اسے صحرا میں بھی رہنے کو کہتے عورتوں سے بچنے کو تو وہ اس پر بھی تیار ہو جاتا۔ جب اس نے رخت سفر باندھ دیا تو اس کے ہم پیالہ ہم نوالا ہمزاد کیسے اکیلے رہ سکتے تھے؟ آج کل وہ پرانے گھر میں رونق بکھیر رہے تھے اور عائشہ کی تنہائی کو خوشگوار کر رہے تھے۔ صبح کے 10 بجے جا کر کہیں اس کے کمرے کا دروازہ کھلا تھا۔ تینوں نے بے ساختہ اس کی صورت دیکھی تھی، جس سے آیا تھا کہ رات کرب کا بادل خوب گرجا تھا۔ درد کی بارش زور و شور سے برسی تھی، آنکھوں کی سرخی بتا رہی تھی کہ نفرت کا طوفان بڑی تیزی سے ہستی پر چھا گیا تھا۔ رات کی بدمزگی کے باعث کوئی یونیورسٹی نہیں جا سکا۔ اب وہ بھی تینوں خاموشی سے پیڑ کے نیچے کرسیوں پر بیٹھے تھے، وہ بھی صحن میں ان کے ساتھ براجمان ہو گیا۔ چائے ملے گی یار، اسے تھکے تھکے لہجے میں کہا۔ سعدین فوراً کچن کی سمت دوڑا، چائے تیار تھی، وہ سب کے لیے لے آیا۔ جونیر نے مگ اٹھا لیا۔ وہ تینوں اپنی اپنی جگہ خاموش جیسے شرمسار تھے۔ اتنے خاموش کیوں ہو تم لوگ؟ اندر کے شور سے گھبرا کر اس نے استفسار کیا۔ آئی ایم سوری جونیر، رات میں کچھ زیادہ ہی کہہ ڈالا، میں شرمندگی محسوس کر رہا ہوں۔ راہب کیسی بات کرتے ہو یار، ہم بچپن سے ایک دوسرے کے ساتھ ہیں، ایک دوسرے کے دکھ سکھ سے آگاہ ہیں، ہم کزنز ہیں مگر بیسٹ فرینڈ بھی تو ہیں، اسی باعث ہم میں سے کسی کو آج تک باہر دوستی کی ضرورت نہیں پڑی، بٹ آئی ایم آلسو سوری۔ رات میں بھی کچھ زیادہ ہی تلخ ہو گیا تھا۔ جونیر نے راہب کا ہاتھ تھام کر دبایا۔ شکر الحمدللہ، سعدین اور اعتزاز نے بآواز بلند کہا تو سب مسکرا دیے۔ اب لگ رہا ہے یہ گھر ہے، ورنہ صبح سے تو سناٹے ہولا رہے تھے۔ موسم تو دیکھو کتنا اچھا ہو رہا ہے، بادل چھائے ہوئے ہیں، ہلکی ہلکی پھوار بھی پڑ رہی ہے، لگتا ہے آج بادل بارش لا رہے ہیں۔ بارش کی خوشی میں آج میں تم سب کو اپنے ہاتھ کے پکوڑے کھلاؤں گا۔ تینوں نے شور مچا ڈالا کہ ازلی کامچور جونیر خود آفر کر رہا تھا، ابھی پکوڑوں کے لیے پین نکالنے جا رہا تھا جب بارش زوروں پہ ہونے لگی۔ پکوڑے چھوڑ چھاڑ کر سب صحن میں نکل کر بارش سے بھیگنے لگے۔ ان تینوں نے سعدین کو اٹھا کر باسکٹ بال کی طرح ہوا میں اچھالا تھا، بیچارے کو اچھی خاصی چوٹ لگی تھی۔ سب اس سے چوٹ کی بابت استفسار کر رہے تھے، وہ روٹ گیا تھا اور وہ سب اس کے گرد بھنگڑا ڈالے گا رہے تھے۔ آج عائشہ بھی یونیورسٹی نہیں جا سکی تھی۔ دیوار پار کی خاموشی اس کا دل دھڑکا رہی تھی، مگر اب پھر سب ٹھیک ہو گیا تھا۔ کافی دیر بعد جونیر پکوڑوں پر توا آزمائی کر رہا تھا۔ یہ پکوڑوں کو کیا خسرہ ہو گیا جو اسپرے ہو رہے ہیں؟ بیسن پتلا ہو جانے کے باعث پکوڑے اپنی شکل سے محروم ہو گئے تھے۔ یہ اسپیشل پکوڑے ہیں، جونیر نے ڈٹائی سے کہا، اور پھر کچھ ہی دیر بعد ایک دوسرے پر اسپیشل پکوڑے بارش کی طرح برسائے جا رہے تھے۔ یونیورسٹی سے کلاسیں صاف ہو گئی تھی۔ آج کل وہ سب سنجیدگی سے ایگزامز کی تیاری کر رہے تھے۔ ابھی تھوڑی دیر آرام کی غرض سے لیٹے تھے جب بیل پر چونک گئے۔ یہ اس وقت کون آ گیا دیکھنا زی، پہلے دروازے کو دیکھا ہوں، پھر آ کر تم سب کو دیکھتا ہوں۔ وہ دھمکاتا چلا گیا۔ جب واپس آیا تو بڑا شریف نظر آ رہا تھا۔ ان سب کی نظر جب اعتزاز کے ساتھ کھڑے بندے پر پڑی تو وہ سب جھٹکے سے سیدھے اٹھ کھڑے ہوئے۔ السلام علیکم، کورس میں سلام کیا گیا۔ وعلیکم السلام، کیسے ہو تم لوگ؟ جونیر تیمور رضا کے گلے لگ گیا۔ آپ کیوں آئے ہیں ڈیڈ؟ ڈاکٹر نے آپ کو چلنے پھرنے سے منع کیا ہے۔ ہمیں بلوا لیا ہوتا۔ سعدین نے جلدی سے صحن میں پڑی چیئر پیش کی۔ تیمور کرنل کے عہدے پر تھے، جب سال بھر پہلے انہیں دل کا عارضہ لاحق ہو گیا اور وہ آج کل ریٹائرڈ تھے۔ تم تو آ کر بھول ہی گئے بیمار ڈیڈ کو۔ کل کئی بار تمہارے موبائل پہ ٹرائی بھی کیا مگر موبائل آف تھا، اس لیے خود چلا آیا۔ تیمور نے جانسار نظروں سے بیٹے کو دیکھا جو ان کے گھٹنے تھامے قدموں تلے بیٹھا تھا۔ اپنا یہ اکلوتا لمبا چوڑا وجیہ بیٹا انہیں بہت عزیز ہو گیا تھا۔ جہان بان جونیر کو بھی اپنے باپ سے عشق تھا۔ ماں کی بے وفائی کا سن کر تیمور رضا اس کی نظروں میں ہیرو بن گئے تھے، جنہوں نے بیوی سے وفا کا ثبوت اس طرح برقرار رکھا کہ دوسری شادی نہیں کی۔ اس کا بس چلتا تو باپ کو پلکوں پہ بٹھا لیتا۔ یہ گھر کی کیا حالت بنا رکھی ہے تم لوگوں نے؟ کھانے کے گندے برتن تک یہاں ہیں۔ تیمور اب ارد گرد کا جائزہ لے رہا تھا۔ فوج میں ڈسپلن سے بھری زندگی گزاری تھی اور اب یہ بے ترتیبی نے ناگوار گزر رہی تھی۔
उठा रहा हूँ चाचू, सादैन हकला कर बर्तन इकट्ठे करने लगा। बाकी दोनों भी दम साधे खड़े थे। तैमूर चौंके शुरू से ही मैस में रहते थे और कभी कभी ही घर आते थे तो बच्चे उनसे फ्री ना हो सके, और फिर उनका अंदाज भी ज़रा हटकर होता था। गुस्से के भी तेज़ थे, इसीलिए बच्चे अगर दादाजी, यावर और फसी की नहीं मानते तो फिर सबको तैमूर के नाम का ड्रावा काफ़ी होता था। सब उनसे डरते भी थे। तैमूर को रूबरू देखकर सब इंसानियत के जोन में नजर आ रहे थे। यहाँ कोई सईद साहब रहते थे। तैमूर की नज़रें दीवार के पार घर की तरफ थीं। अब भी यही हैं, बड़े अच्छे लोग हैं। पीर को हमें चाय पर इनवाइट किया था, उन्होंने आपका पूछ रहे थे। राहिब ने बुर्दबारी से जवाब दिया। कम ही मिले हैं हम, मैं तो ड्यूटी के बाइस कम ही आता था, मगर अच्छी फ्रेंडशिप थी हमारी। मैं जा रहा हूँ, मिलने चलोगे तुम लोग? उन्होंने उठते हुए कहा। आप हो? ये एहतजाज की बतानत देखने से ताल्लुक़ रखती थी। उनकी मत मारी गई थी जो वो तैमूर के साथ जाकर भीगे बिल्ले बनकर बैठकर अपना इमेज ख़राब करते। जॉनेर, तुम मेरे साथ चलो और मैं वापस आऊँ, तब तक घर की हालत समझ जानी चाहिए। मैं आकर एक एक चीज़ चेक करूँगा। माँ जी ने मुझे तुम लोगों की सहूलत के लिए मुलाजिम साथ ले जाने को कहा था, मगर मुझे मुलाजिमों पर तकिया करने वाले लोगों से चिढ़ है, इसलिए साथ ना लाया। दिल पर गम का पहाड़ गिरते महसूस करके तीनों ने मरते क्या ना करते के मज़ाक शद्दोमत से सर हिलाया। जोनेर ने बेसाख्ता मुस्कुराहट लब दबाकर रोकी और सर झुका लिया। बादल वखासा तैमूर के पीछे चल रहा था, जबकि पीछे से सब ने उसे घूंसे और झाड़ू दिखाई थी। बेचारों को सफाई जो करनी थी। बेल बजाने पर आयशा ने दरवाज़ा खोला था। अस्सलाम वालेकुम। हस्ब आदत उसने सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम, सईद साहब तशरीफ़ रखते हैं? वो इस्तफसार कर रहे थे। आयशा की जुगनुओं भरी नज़रें पीछे मौजूद जोनेर पर पड़ी तो उसने बिना किसी इस्तफसार के उन्हें अंदर आने की दावत दी। तशरीफ़ लाइए। उन्हें ड्राइंग रूम में बिठाकर वो बाबा को इत्तला देने चली गई। थोड़ी देर बाद ड्राइंग रूम से खुशगवार बातों की आवाज़ें बाहर आने लगी। आयशा को बातों ही से खबर हुई कि वो जोनेर के वालिद मोहतरम है। चाय पुरतकल्लुफ़ रिफ़्रेशमेंट के साथ सलीके से पेश करके वो भी वहीं बैठ गई। तैमूर ने उससे भी बड़ी अपनायत से गुफ्तगू की थी। उनकी आंखों में पसंदीदगी के रंग गहरे थे। जॉनेर पहले ही की तरह लाताल्लुक बैठा था। कमीने, अल्लाह करे तुझे मौत ना आए, और देखना जब तू मरेगा तो ईंट जाएगा। ये सादैन की आवाज़ थी। वह राहिब को उसकी मौत के मुतालिक पेशगोई कर रहा था। ड्राइंग रूम में एकदम सन्नाटा छा गया। अम्मी बाबा तो उनकी आवाज़ के आदी हो गए थे, मगर तैमूर हैरत ज़दा बैठे थे। उसी दम एहतजाज की आवाज़ आई। हाय, ये चाचू ने क्या किया? अपने होनहार असली काम चोर सपूत को साथ ले गए। यावर, कोई मुझे बतलाओ कि मैं पहले जमादार के फ़राइज़ अंजाम दूँ या भंगी बनकर बाथरूम की सफाई करूँ? ए अल्लाह, तू तो देख रहा है ना हमारे साथ कितनी नाइंसाफ़ी हो रही है। तो कुछ ऐसा कर कि जोनेर का बच्चा वहाँ जो भी खाए पिए उसे हज़म ना हो। जोनेर ने बेसाख्ता पहलू बदला था अपने पॉलिश्ड नेल्स को देखने। आयशा की लबों पर महफूज कुन मुस्कुराहट देखकर जहानबन जोनेर को खफ़त के साथ एहसास हुआ कि वो यकीनन रोज़े अव्वल से उनकी गुफ्तगू सुनती रही है। बोलते वक्त तो उसे खुद एहसास नहीं होता था, मगर दीवार पार से आती आवाज़ उसे किसी कदर शर्मसार कर गई। जोनेर, क्या तुम लोग इस कदर तेज़ बोलते हो? तैमूर इस्तफसार कर रहे थे और उसी वक्त मारो पीटो की आवाज़ के साथ यकीनन किसी एक की धुनाई हो रही थी। बेचारा मुजरम बचाओ बचाओ के नारे बुलंद कर रहा था। वो उन्हें दिल में गालियाँ देने लगा। बच्चे हैं अभी। बाबा ने उन्हें दूसरी बातों में लगा लिया। चाय के बाद भी वो काफ़ी देर बैठे रहे। उस दिन से सब ने अपनी आवाज़ को काबू में करने की पूरी कोशिश की थी। तैमूर के चले जाने के बाद जब जोनेर इन तीनों से कह रहा था, कमीनो, तुम लोग आहिस्ता नहीं बोल सकते थे? तुम लोगों की सारी आवाज़ ड्राइंग रूम तक आ रही थी। हाय नहीं, यह एहतजाज था। गर्चा वो आवाज़ दबाकर बोल रहे थे, मगर वही मसल के चोर चोरी से जाता है, हेरा फेरी से नहीं। सो ये बातें भी आयशा ने बगौर सुनी थी। उससे अगले रोज़ जोनेर और सादैन बाहर से आए तो सादैन मुसलसल हंस रहा था अपने बेडरूम में मौजूद। आयशा खिड़की के मज़ीद करीब हुई। सादैन सारा किस्सा इन दोनों के गोश्त गुजार कर रहा था। सादैन ने किस्सा कुछ यूँ शुरू किया। हम दोनों आ रहे थे, रास्ते में वो जो नुक्कड़ पर पहला मकान है वहाँ दरवाजे पर सामान का ढेर पड़ा था। दरवाजे पर अलमारी फंसी हुई थी। अंदर मौजूद साहिब ने आवाज़ लगाई, भाई ज़रा मदद करवा दीजिए। मैं तो हिला नहीं, मगर जोनेर साहिब कूद पड़े, ये कहते हुए कि बुरा वक्त हम पर भी गुजर चुका है। ज़मीर खड़ा देखता रहा। बाहर से जोनेर और अंदर से उन साहिब ने काफ़ी कोशिश की, मगर अलमारी अपनी जगह फंसी रही। काफ़ी देर बाद वो साहिब बाहर निकले और उन्होंने अपने सर पर हाथ मारकर कहा, यार ये तो बाहर ही नहीं निकल रही। उस पर हमारे जोनेर जीनियस ने मासूमियत के सारे रिकॉर्ड ताबड़तोड़ तोड़ कर कहा, क्या इसे बाहर निकालना था? मैं तो समझ रहा था अंदर करना है। चारों के कह कहे में आयशा की हंसी भी बेसाख्ता थी। मस्खरेपन की भी उनके यहाँ कोई हद नहीं। वो महफूज होते हुए सोच रही थी। आए दिन उनके खाने जल जाते थे और वो सब चीखों पुकार मचाते थे।
उस दिन राहिब खिचड़ी पका रहा था। आम के पेड़ पर केरियां खासी बड़ी बड़ी लगी हुई थी। उनका इरादा खिचड़ी के साथ केरी की चटनी खाने का था। चटनी का रिस्क कोई लेने के मूड में नहीं था। केरियों के हसूल के लिए सबने जोनेर को पेड़ पर चढ़ने को कहा और वह माहिर जिम्नास्टिक की तरह चढ़ भी गया। गर्मी के बायस खिड़की खोलकर आयशा अपने बेड पर बैठी फाइनल एग्जाम्स की तैयारी करी थी। तभी उसकी नज़र पेड़ पर चढ़े जानबान जोनेर से लिपट गई। मस्टर्ड जीन्स में ब्लैक शर्ट की आस्तीन कोहनियों तक फोल्ड किए वो केरियां तोड़ तोड़ कर नीचे मौजूद इन तीनों को मार रहा था। एक केरी सादैन की आंख पर लगी तो उससे दूसरी केरी से जोनेर का निशाना लिया, मगर वो फुर्ती से दूसरी डाल पकड़कर उसका निशाना खता कर गया। क्या है ये शख्स? उस दिन उसका नफरत भरा लहजा भूलता नहीं, और जब हंस रहा है, मुस्कुरा रहा है, तो लगता है इससे ज़्यादा मासूम, उससे ज़्यादा प्यारा शख्स कोई दूसरा नहीं। ये नरम गम तासुर भीगे फवार जैसा लहजा कितना दिल फरेब जाहिर कर रहा था उसे। वो अपनी ही सोचों में गलता उस पर नजरें जमाए बैठी थी। नज़रों की तपिश पर नादानिस्ता तौर पर जौनेर की निगाहें खिड़की से होती आयशा से मिल गई। बिना पलके झपके वो यकटुक उसे देख रही थी। ना जाने कैसी दीवानगी थी, कैसा सहर था उसकी आंखों में कि जौनेर चाहते हुए भी अपनी निगाह न छुड़ा सका। दोनों ही एक दूसरे को देख रहे थे, महर बालब। नीचे वो तीनों शोर कर रहे थे, मगर जैसे वो माहौल से कट गए थे। इर्द गिर्द का माहौल जैसे अपना हुस्न खो चुका था। उनकी दुनिया दो निगाहों तक महदूद हो गई थी। लब खामोश थे, मगर निगाहों ही निगाहों में जैसे तंदो तेज मुकालमे अदा किए जा रहे थे। अनजानो आशना की तकरार चल रही थी। दोनों ने जैसे पलके ना झपकने की शर्त बांध ली थी। मैं क्यों मानूं हार, ये क्यों नहीं? जोनेर अपने अंदर हमकिलाम था। फासला अगरचे बहुत कम था। वो जिस डाल पे खड़ा था वो खिड़की से बहुत नज़दीक थी। दोनों ही एक दूसरे को बासानी देख रहे थे। जोनेर क्या ऊपर से डायरेक्ट आलम बाला को सुधार गए? एतजाज ने उसके नजर न आने पर इस्तफसार किया, मगर वो लब्ज़ या आयशा की आंखों में आंखें डाले झांक रहा था। आयशा की निगाहों में मोहब्बत बस रही थी तो जोनेर की निगाहों में गुरेज का कब्जा, उसकी निगाहों में चाहत उल्फत का प्याम था तो जोनेर की निगाहें ना आशना बन बैठी थी। दोनों ही अपने अपने मोर्चों पर साबित कदमी से डटे हुए थे। आंख की पुतलियों में पानी की चादर तन गई थी, मगर दोनों ही ने जैसे जनून का रूप धार लिया था। दोनों में से कोई भी हारने को तैयार नहीं था। ना जाने किस जज्बे पे तने बैठे थे दोनों। या तो नजरें नहीं या नज़ारा नहीं वाला था उनका मामला। सादैन तू जाकर देख ज़रा ये जोनेर कहाँ अटक गया। राहिब की बात पे इससे पहले कि सादैन अमल करता, डाल के चिड़चिड़ाने की आवाज़ आई थी। जोनेर ने जिस डाल को पकड़ रखा था वो कमज़ोर थी और उसने मज़ीद उसका बोझ उठाने से इनकार कर दिया। डाल टूटने लगी तो जोनेर का तवाज़न डगमगाया। वो गिरने लगा था जब उससे फुर्ती से दूसरी डाल को थाम लिया, मगर वो भी कमज़ोर साबित हुई। संभल कर आयशा खिड़की थाम कर नीचे देखते हुए बेसाख्ता कहने से खुद को बाज न रख सकी। तब तक जोनेर संभल चुका था। उसने एक नज़र उनके फिक्रमंद चेहरे को देखा और नीचे उतरने लगा, जबकि वो तीनों भी सर उठाए खिड़की में मौजूद आयशा को मानी खेज नज़रों से देख रहे थे। समझ में आया कहाँ अटका हुआ था ये? सादैन होले से कहने से बाज ना आया। जोनेर को सुनाकर अपनी शामत बुलानी थी। आयशा अपनी बेसाख्ता हरकत पर खफीफ हो गई थी। उस पर से तीनों की नज़रें। इसके साथ ही यहाँ इस नावल का इख्तिताम करती हूँ। इसका फर्स्ट पार्ट यहाँ ख़त्म करती हूँ। सेकंड पार्ट इंशाल्लाह कल पढ़ूँगी। नावल चूँकि लॉन्ग है, कल इंशाल्लाह इसके दूसरे हिस्से के साथ हाजिर होंगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़। फिर सबके एग्जाम शुरू हो गए तो उन्हें छेड़छाड़ का मौका कम मिलने लगा। आयशा भी संजीदगी से पेपर दे रही थी। जिस दिन उसका लास्ट पेपर था उसी के दूसरे दिन सादैन के साथ जहरा बेटे की शादी का कार्ड लेकर उन्हें इनवाइट करने चली आई। अम्मी और वो बीते दिनों को याद कर रही थी। इन चारों की आमने कब के बिछड़े हुओं को फिर से मिलने के लिए एक प्लेटफार्म मुहैया कर दिया था। सादैन थोड़ी देर बाद बैठ कर चला गया था। अम्मी बैठी बातें कर रही थी और आयशा लंच की तैयारी कर रही थी। उनके स्टार पर जोहरा ने लंच भी किया था। निगत और ज़बूर कैसी हैं? ज़बूर ने अभी तक CMS ज्वाइन कर रखा है या छोड़ दिया? अम्मी उनकी देवरानियों की बाबत इस्तफसार कर रही थी। निगत तो ठीक है, उसके माशाल्लाह 3 बेटे हैं, हारिस, आहद और सादैन के बाद एक बेटी है मारी। मेरे 3 बेटे हैं, गजाली सब में बड़ा है जिसकी शादी कर रही हूँ। उसके बाद राहिब और एहतजाज है जिसे तुम मिल चुकी हो। 2 बेटियां भी अल्लाह ने दी हैं, सानो और सवेरा नाम है उनके, जबकि ज़बूर का एक ही बेटा है जहान बन जोनीर। सबके बच्चों के मुतालिक तफसील से गोश गुजार करते आखिर में जोहरा की आवाज़ आहिस्ता हो गई। अम्मी ज़बूर की बाबत इस्तफसार कर रही थी। जोहरा ने उन्हें भी सब कुछ बता दिया जो बातें ख़ानदान में गर्दिश करती थीं। अम्मी को भी ज़बूर की किरदार कशी के अल्फाज पर यकीन नहीं आ रहा था। ज़बूर ब्याह कर इसी घर में आई थी जहां आजकल चारों का बसेरा था। चंद बार ही अम्मी की सरसरी मगर भरपूर मुलाकात हुई थी ज़बूर से, चूँकि वह ड्यूटी के बायस कमी आती थी। आखिर में ज़ोहरा का लहजा मुतसाफ़ाना हो गया।
अम्मा जी और हम सब ने जुनैर से उसकी माँ का माज़ी छुपाने की अपनी सी कोशिश की, मगर हमारी नंदों सिद्रा और फरीदा ने भी कभी लिहाज ना किया। रही सही कसर तैमूर ने पूरी कर दी। उसने शुरू से ही उसके मासूम जहन में हर बात बिठा दी। नतीजतन आज वो अपनी माँ का नाम सुनना भी पसंद नहीं करता। दुनिया की सारी औरतों से उसे चिढ़ है, यहाँ तक कि कभी कभी मुझसे और निग्गत से भी परहेज करने की कोशिश करता है। बस एक वाहिद माँ जी हैं जिनसे फ्री है। तैमूर की इस हरकत ने उसे सारी औरतों से मुतनफ़िर कर दिया है। बहुत बुरा किया है तैमूर ने। हाँ, ये बात तो मैंने भी महसूस की। अम्मी भी बोलने से बाज न रह सकीं। अब उन्हें जुनैर पर तरस आ रहा था। एक मासूम बच्चा लग रहा था वो उन्हें, जिससे उसकी मासूमियत छीन ली गई थी। ना जाने उसमें कसूर किसका था, ज़बूर का, तैमूर का या खुद जुनैर का। उनकी गुफ्तगू बगौर सुनती आयशा की निगाहों के सारे पर्दे सरक गए। हालात के डसे और महरूम शख्स के लिए उसने अपने दिल में पहले से कहीं ज़्यादा मोहब्बत का चश्मा उबलता महसूस किया। इन चारों के पेपर्स भी ख़त्म हो गए थे। घर में शादी थी, ढेरों काम करने को पड़े थे। दादाजी ने भी रात को फ़ोन किया था। नाचार उन्हें वापसी के लिए रखते सफ़र बांधना पड़ा। आयशा ने उनके जाने की खबर सुनी तो दिल थाम लिया। वो तो भूल ही बैठी थी, पंछी भले कहीं पर पड़ाव डाल ले, लूट कर अपने ठिकानों पर ही जाता है। 2 दिन के मेहमान को उसने दिल में जगह दे दी और अब वो रुखसत हो रहे थे तो वो बौखला गई। उनके दरमियान कोई वादे वईद नहीं हुए थे, बल्कि इन 2 महीनों की रफ़ाकत में कभी दोनों ने एक दूसरे को मुखातिब नहीं किया था, कभी कुछ नहीं कहा था। अलावा इन आँखों के टकराने के उसकी मोहब्बत में कोई हसीन जुमला, कोई खूबसूरत फ़िक्रा, कोई दिलनवाज़ बात, दिल को गुदगुदा देने वाली शरारत कुछ भी तो नहीं था। मगर आयशा का दिल इस जुदाई पर रो रहा था। वक्त रुखसत वो सब से मिलने आए थे। जुनैर सर झुकाए सहन में खड़ा था, जिसे वो तीनों ज़बरदस्ती लाए थे। आंटी, ये आप लोगों की ट्रे, कई बार सोचा था कुछ पकाकर भेजे, लेकिन हमारा पकाया हुआ खाने के लायक नहीं होता था, इसलिए आपको इम्तिहान में डालना हमें गवारा नहीं हुआ। सादयान की बात पर अम्मी मुस्कुरा दी। कोई बात नहीं बेटा, काफ़ी तंग किया हमने आप लोगों को। बिल्कुल नहीं, बल्कि मैं मिस करूंगी आप लोगों को। अम्मी के कपकपाते लफ्ज़ों पर उससे सर उठाकर उसे देखा था, फिर नज़र फेर ली। आप लोग शादी में ज़रूर आइएगा, हम इंतज़ार करेंगे। राहिब ने आगे बढ़कर अम्मी के आगे सर झुका दिया। अम्मी ने तीनों के सरों पर हाथ फेर दिया, और जब जुनैर के सर पर हाथ नहीं फेरा तो उसने हैरानी से अम्मी की सूरत देखी। खुश रहो। उसके देखने पर अम्मी ने अपनाई से उसे दुआ दी। जानते बूझते उसके करीब जाकर उसे अजियत देना उन्हें पसंद ना आया। उसकी आंखों की नमी ज़ाहिर कर रही थी कि वो ममनून हुआ है उनकी इस हरकत पर। आते जाते रहना। अम्मी उन्हें दरवाजे तक छोड़ने गई थीं। बाइक पर बैठकर जोनेर ने यूं ही सर ऊपर उठाया तो वो छत पर खड़ी उसे ही बगौर देख रही थी। कैसी खामोश इल्तिजा थी निगाहों में कि जोनेर की जगह कोई और होता तो उसका दिल ज़रूर पसीज जाता, मगर उसने नज़र भरकर बाइक को किक लगाई और राहिब की बाइक से पहले ये चाह वो चाह। आयशा के रुखसानों पर आंसू चमकने लगे थे। आयशा के ख्वाबों ख्यालों के ताकचों में जहानबान जोनेर रच बस गया था। जानती थी कि वो इस राह का राह ही नहीं है, मगर फिर भी वो इसके हसूल की चाह में दौड़े चली जा रही थी। दीवार के उस पार एक बार फिर जामिद खामोशी छा गई थी, मगर उनकी शरारतें याद कर करके अब भी आयशा के लब मुस्कुरा देते थे। उनकी सारी बातें, सारे मुकालमे उसके अंदर उतर गए थे, जिन्हें शऊर की सतह पर लाकर वो खुद ही मुस्कुरा देती थी। वो शादी में जाने की तैयारी कर रही थी। माइयों मेहंदी में अम्मी और उसके जाने का इरादा था। बाबा ने बारात वलीमा की हामी भर ली थी कि उनके इसरार पर बुलाने पर ना जाते तो बड़ी बदअखलाकी का सबूत देते। बाबा उन्हें बड़े से सफ़ेद बंगले के आगे ड्रॉप कर गए थे। बंगला बाहर से ही बड़ा शानदार नक्शा पेश कर रहा था। उसके माथे पर निग्घत वाला दर्ज था। बंगले को हसीन नाम देने वाले को उसने गायबाना खराज तहसीन पेश किया। बड़े खुले दरवाजे से दोनों अंदर दाखिल हो गईं। अंदर भी ज़बरदस्त लाइटिंग का इंतज़ाम बंगले की खूबसूरती को चार चांद लगा रहा था। माशाल्लाह, इतने बड़े घर के लड़के हैं, मगर नखरा नाम को नहीं है उनमें। अम्मी भी रश की कैफियत से लिबरेज थी। माई और मेहंदी की रस्म इकट्ठी की जा रही थी। मेहमानों का जम्मे गफीर नज़र आ रहा था। घर वालों की सूरत नज़र नहीं आ रही थी। वो और अम्मी साइड पर खड़ी हो गई। हारिस मम्मी को बोलो, दादी जी उन्हें बुला रही हैं। गजाली को रस्म के लिए बाहर लाया जा रहा है, राहिब ने अचानक आकर एक बंदे से कहा तो वो अंदर की तरफ बढ़ गया। आंटी आइए ना। अस्सलाम वालेकुम। राहिब की नज़र जो ही पड़ी खुश दिली से आगे बढ़ा। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हो रिफ़त? बहुत खुशी हुई तुम्हारे आने की। आओ अंदर चलो। इसी इस्लाम में ज़हरा भी उधर आ निकली। गर्मजोशी से अम्मी को गले लगाकर उन्होंने उसके सर पर हाथ फेरा और अम्मी को लेकर आगे बढ़ गई। वो खड़ी रह गई तो राहिब ने पूछा, कैसी हो आयशा? उसकी नज़रें बड़ी बेकरारी से किसी को ढूंढ रही थी। ठीक हूँ, उसने ज़रा मगरूर अंदाज में मुस्कुराकर कहा था। उसके अंदाज पर राहिब मुस्कुरा दिया। किसी को ढूंढ रही हो? वो एकदम सटपटा गई। राहिब, बाइक की चाबी तुम्हारे पास है? आहद को मिठाई के लिए जाना है। उजलत में जोनेर की तरफ दूर ही से ही बोलता आया था। उसकी नज़र अभी आयशा पर नहीं पड़ी थी। करीब आने पर पड़ी तो उसके ठुठकते कदमों और आयशा की आंखों की बढ़ती चमक को राहिब ने लब दबाकर जब्त किया। क्या कह रहे थे तुम?
چابی، اس سے جیسے بمشکل کہا۔ پہلی غیر ارادی نظر پڑنے کے بعد اس نے دوسری نگاہ نہ ڈالی۔ عائشہ اس وقت یلو شرٹ، بلو ٹراؤزر اور دوپٹے کے اسٹائلش سوٹ میں میک اپ کیے یقیناً دیکھنے والے کے ہوش اڑا رہی تھی۔ وہ تو میں نے آہت کو دے دیا۔ اوکے، وہ پلٹنے لگا۔ جونیر، آنٹی اندر جا چکی ہیں، تم عائشہ کو اندر چھوڑا، اسے پتہ نہیں رسم کہاں ہو رہی ہے۔ راہب فوراً کھسک گیا تاکہ وہ انکار نہ کر سکے۔ خاموش کھڑی عائشہ کو اس نے چلنے کا اشارہ کیا اور راہب کو دل میں گالیوں سے نوازنے لگا۔ اس کے سنگ قدم اٹھاتے عائشہ نے ترچھی نگاہوں سے اسے دیکھا۔ مایوں کے عام ڈگر سے ہٹ کر اس نے شلوار سوٹ کی بجائے بلیک جینز اور بلیک شرٹ پہن رکھی تھی۔ الٹے ہاتھ کی انگلیوں کو باری باری انگوٹھے سے دبا رہا تھا۔ اس کی حرکت اضطراب کو ظاہر کر رہی تھی۔ آپ کے ہاں مہمانوں سے سلام دعا کر آواز نہیں ہے؟ اس نے خود ہی پہل کی تاکہ جھجک تو دور ہو۔ السلام علیکم، اس نے خاصے جلے بھنے لہجے میں جتاتے ہوئے سلام کیا۔ وعلیکم السلام، جیتے رہیے، عائشہ نے محفوظ ہوتے مسکرا کر جواب دیا تو اس کے لب بھیج گئے۔ کیا کر رہے ہو آج کل؟ اس نے جواب نہیں دیا، مگر عائشہ نے ہمت نہیں ہاری۔ آپ لوگوں کا گھر بہت خوبصورت ہے، اسپیشلی کلر اسکیم، ونڈوز، ماربل بہت ہٹ کر ہے۔ آپ یہاں سے سیدھے جائیے، آگے سیڑھیاں آئیں گی، سیڑھیاں طے کر کے دائیں سائڈ مڑ جائیے گا، جانے والی سیڑھیاں آپ کو چھت پر پہنچا دیں گی، رسم کا انتظام وہیں کیا گیا ہے۔ جملہ مکمل کیا اور کسی اور سمت مڑ گیا۔ عائشہ کھڑی کی کھڑی رہ گئی۔ مسٹر جونیر، ہم بھی دیکھیں گے آپ کے گریز کی انتہا۔ بھاگ سکتے ہو تو میرے اندر پنپتی محبت سے تو بھاگ کر دکھاؤ۔ وہ اس کے بتائے گئے رستوں کی سمت چل پڑی، اسے یقین کے ساتھ کہ ایک دن وہ بھی محبت کی راہوں میں اس کے سنگ قدم رکھے گا جس کی وہ ہم سفر تھی۔ مایوں کی رسم پر لطف رہی، پھر مہندی آ گئی تو مزید رنگ بھر گئے۔ ایک دوسرے کے چہرے پر ہلدی مہندی سے نقش و نگار بنائے جا رہے تھے۔ نگہت نے عائشہ کا تعارف بھی لڑکیوں سے کروا دیا تھا اور اسے چند سیکنڈ لگے تھے اسے دوستی کرنے میں۔ سانو، سویرا، ماری اور ان کے خاندان کی دیگر لڑکیوں کے ساتھ وہ خوب انجوائے کر رہی تھی۔ جب لڑکی والوں کی طرف سے آئے لڑکوں نے بھنگڑا ڈالا۔ اب باری لڑکے والوں کی تھی۔ اسٹیج پر راہب، احتجاج، سعدین، حارث، سعد کے ساتھ جب اس نے جونیر کو بھی دیکھا تو سب کی طرح اسے بھی حیرت ہوئی۔ یہ جونیر بھنگڑا ڈالنے کو کیسے تیار ہو گیا؟ یہ تو بڑا بدکتا ہے۔ اس قسم کے زنانہ فنکشن سے ماری سویرا سے سرگوشی کر رہی تھی۔ غزالی بھائی نے اصرار کیا تھا اس لیے، سویرا نے اطمینان سے جواب دیا۔ عائشہ کا انہماک مزید بڑھ گیا۔ وہ سب بلیک جینز، بلیک شرٹ میں رنگ برنگے دوپٹے ڈالے پوزیشن سنبھال رہے تھے۔ اچھا چینج ہے، اس نے خود سے کہا اور بھرپور نظر سے گلے میں پڑے ریڈ دوپٹے کو تنقیدی نظروں سے دیکھتے جونیر کو دیکھا۔ سعدین، کمینے، خبردار جو تو نے غلطیاں کی ورنہ میں تجھے نیچے پھینک دوں گا۔ سب دل کھول کر ہمارے اسٹیپ پر تالیاں بجائیں گے۔ اوکے، لیکن لڑکیوں کی طرف پھینکنا۔ آہت کی سرگوشی پر سعدین نے وہ پورے شوق سے خوشی کا اظہار کیا۔ عائشہ بے ساختہ ہنس پڑی۔ جونیر نے چونک کر دیکھا تھا لڑکیوں کے ساتھ وہ اسٹیج کے اوپر سائڈ پر لگی چیئرز پر براجمان بے تحاشا ہنس رہی تھی۔ پھر میوزک سٹارٹ ہوا اور وہ لوگ بھنگڑا ڈالنے لگے، ایک کے بعد دوسرے، دوسرے کے بعد تیسرے، بالآخر چوتھے سانگ پر نان سٹاپ بھنگڑا ڈال کر وہ لڑکی والوں کو ہار ماننے پر مجبور کر گئے تھے۔ ایکسیلنٹ، مارولس، عائشہ نے بے ساختہ تعریف کی۔ اس کی دیکھا دیکھی سبھی انہیں سراہ رہے تھے۔ جواباً وہ سب اور جوش و خروش سے بھنگڑا ڈال کر جیت گئے تھے۔ عائشہ انگلی دانتوں تلے دبائے سن بیٹھی تھی۔ اسے اپنی سماعت پر شبہ ہو رہا تھا کہ آیا اس نے جو سنا وہ درست ہے یا نہیں۔ اس کی بے یقینی عروج کو چھو رہی تھی۔ یقین آتا بھی کیسے جب دلی خواہش یوں ایک سیکنڈ میں پوری ہو جائے تو یقین کے زیرو کو ہونا ہے۔ دادا جی، دادی جی، زہرا، یاور، فصیح، تیمور ان کے گھر آئے بیٹھے تھے۔ شادی کی تقریب کو بھی مہینہ بھر ہی ہوا تھا۔ اچانک ان سب کی آمد اسے حیران کر گئی تھی اور ان کا تقاضا اسے بے ہوش کر رہا تھا۔ وہ لوگ جونیر کے لیے اس کا رشتہ مانگنے آئے تھے۔ کیا یہ جونیر کی خواہش ہے؟ وہ مان گیا؟ ایسے بہت سارے سوال اس کے ذہن میں چکرا رہے تھے۔ عائشہ، یہ لوگ ابھی جواب چاہ رہے ہیں، تم بتاؤ تمہاری کیا رائے ہے؟ امی نے اسے استفسار کر رہی تھی۔ اس گھڑی وہ ڈبل مائنڈڈ ہو گئی تھی۔ خواہش و دلی آرزو اس کے چند لفظوں کی محتاج تھی تو آنے والے دنوں کا احساس اسے سوچنے پر مجبور کر رہا تھا۔ تم سوچ لو، میں تھوڑی دیر بعد آتی ہوں۔ امی اسے تنہائی فراہم کر کے چلی گئی تھی۔ بیٹی کے دلی جذبات سے آگاہ تھی۔ وہ مسلسل سوچ رہی تھی۔ وہ کوئی بھی فیصلہ جذباتی ہو کر نہیں کرنا چاہتی تھی کہ خدا نخواستہ کل کو پچھتانا پڑے۔ فون کی بیل بج اٹھی۔ اس نے ناگواری سے فون سیٹ کو دیکھا، پھر مہمانوں کے ڈسٹرب ہونے کے خیال سے کال ریسیو کر لی۔ ہیلو عائشہ، سعد آن لائن؟ میں راہب بول رہا ہوں۔ عائشہ، راہب؟ وہ ایک دم چونک گئی۔ جی، ہمارے بڑے تمہیں جونیر کے لیے مانگنے آئے ہیں۔ میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ تم آنکھیں بند کر کے ہاں کر دو۔ جونیر ہمارا ہے تو میں تمہیں بہن سے کم عزیز نہیں سمجھتا۔ میں بس یہی کہوں گا عائشہ، اگر تم بھی ڈر کر پیچھے ہٹ گئی تو شاید جونیر سدا انہی نفرتوں کے جنگل میں بھٹکتا رہے، لیکن اگر محبت نفرت کے مقابل آ جائے تو نفرت کہاں تک محبت کی راہ روک سکتی ہے؟ تم اور تمہاری محبت اسے سنوار سکتی ہے۔ عائشہ، راہب پر یقین لہجے میں بول رہا تھا۔ اس کے وہم کی تصدیق ہو گئی کہ وہ راضی نہیں ہے۔ باری باری سعدین اور احتجاج نے بھی اسے یاد کرنے پر اصرار کیا۔ پھر فون بند ہو گیا۔ یہی بات اسے سوچنے پر مجبور کر رہی تھی کہ اگر اس کی محبت جونیر کی نفرت سے ہار گئی تو کیا وہ سہ پائے گی یہ سب؟
کیا اس کی محبت میں اتنا دم ہے کہ وہ اسے سنوار سکے؟ جب امی اس کا عندیہ لینے آئیں تو اس نے ہاں کر دی۔ عائشہ تم جانتی ہو کہ امی نے اسے باز رکھنے کی صحیح کی، کسی نہ کسی کو تو اس آگ میں کودنا ہی ہے امی، پھر میں ہی کیوں نہیں؟ دعا کیجیے کہ میں اپنے مقصد میں کامیاب رہوں، محبت نفرت سے مغلوب نہ ہو۔ امی کو بہت اچھا لگا تھا اس کا پرعزم چہرہ۔ یار آج بہت تھک گیا ہوں، وہ لان میں موجود ان تینوں کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ کہاں تھے؟ راہب نے سمجھتے ہوئے استفسار کیا۔ یوں ہی حارث کے ساتھ لانگ ڈرائیو پر۔ ملازم چائے لے آیا، اس نے خود چائے بنا کر تینوں کو دی اور اپنا مگ لے کر سپ لیا۔ بڑی خاموشی ہے، اس نے ارد گرد نظر دوڑاتے ہوئے کہا۔ چاچی کو چھوڑ کر تمام بڑے عائشہ کے گھر گئے ہیں، اعتزاز نے ڈرتے ڈرتے بتایا۔ وہ ایک دم چونک گیا۔ کس سلسلے میں؟ عائشہ کو تمہارے لیے مانگنے۔ پاگل تو نہیں ہو گے؟ سعدین جھٹکے سے اٹھ کھڑا ہوا، چہرہ سرخ ہو گیا، رگیں تان گئیں۔ ایک پل کو تو تینوں ہی ڈر گئے، پھر مزید کچھ کہے سنے بغیر اپنے کمرے کی طرف پلٹ گیا۔ بیچاری عائشہ، کیا ہوگا اس کا؟ میرا خیال ہے ہم نے غلطی کی ہے اسے فورس کر کے۔ اعتزاز کا متصافانہ انداز۔ انہوں نے خاموشی سے دیکھا۔ سارا قصور چاچو کا ہے، انہیں جونیر کے ذہن میں زہر نہیں بھرنا چاہیے تھا۔ سعدین کے غصے کو راہب نے خاموشی سے دیکھا کہ اسے بھی خالی ریڈ سپارکنگ دکھائی دے رہی تھی۔ ڈیڈ جیسے آئے مجھے انفارم کرنا۔ ملازم کو آرڈر دے کر وہ دھاڑ سے اپنے کمرے کا دروازہ بند کر چکا تھا۔ سر، جونیر صاحب نے کہا تھا آپ جیسے آئے انہیں انفارم کروں، انہیں بتا دوں کہ آپ آ چکے ہیں۔ تیمور نے کوٹ اتار کر ابھی رکھا ہی تھا جب ملازم نے کہا، میں اس سے 1 گھنٹے بعد ملوں گا، پہلے مجھے 1 کپ کافی لا دو وداؤٹ شوگر۔ کل بھی تم نے شوگر ڈال دیا تھا۔ ملازم سر ہلا کر جا چکا تھا۔ ٹائی کی نوٹ ڈھیلی کرتے ہوئے وہ راکنگ چیئر پر بیٹھ گئی۔ وہ سمجھ سکتے تھے اس وقت جونیر کے اندر کیسا آتش فشاں پھٹ رہا ہوگا، کیسی کنڈیشن ہوگی اس کی۔ اسی لیے انہوں نے راہب لوگوں کو کہا تھا کہ اسے مطلع کر دیں، تب تاکہ جب وہ ان سے بات کرے تو اپنی ہی جنگ سے نڈھال ہو کر اپنا دفاع نہ کر سکیں۔ اب بھی انہوں نے ملازم کو یہی سوچ کر 1 گھنٹے بعد ملنے کا کہا تھا، مگر وہ بھی انہی کا بیٹا تھا، انہی جیسا دماغ رکھتا تھا۔ 1 گھنٹے بعد کا پیغام اس نے نظر انداز کر دیا تھا اور اب ان کے روبرو تھا۔ آؤ جونیر بیٹھو۔ سکون ان کے ہر انداز سے آیا تھا۔ اس نے اکھڑ لہجے سے استفسار کیا، کیا یہ سچ ہے کہ آپ ابھی عائشہ کے گھر سے آ رہے ہیں؟ ہاں، انہوں نے اطمینان سے جواب دیا اور ایک نظر بیٹے کے تپتے چہرے کی طرف ڈالی۔ ایک دم انہیں اس پر ترس آنے لگا اور خود سے نفرت بڑھ گئی۔ دادا جی، دادی جی، تائی، تایا، چاچو، چاچی، اگر کوئی بھی یہ حرکت کرتا تو مجھے حیرت نہیں ہوتی، لیکن آپ خود میرا رشتہ لے کر گئے تھے، میں حیرت زدہ ہوں۔ اس میں حیرت کی کیا بات ہے؟ ہر باپ کو بیٹی کی شادی کا ارمان ہوتا ہے۔ تمہارا میکینیکل انجینئرنگ بھی مکمل ہو گیا، الحمدللہ فائنینشلی بھی اسٹرانگ پوزیشن رکھتے ہو۔ ان فیوچر بزنس سنبھالو گے یا نئی فرم لانچ کر لینا، تمہارے لیے تو کوئی قباحت نہیں ہے۔ ماشاءاللہ شادی کی عمر بھی ہو گئی ہے، اس لیے میں عائشہ کے گھر چلا گیا کہ مجھے بہو کی کمی محسوس ہونے لگی تھی۔ ان کا انداز ہنوز ٹھنڈا تھا، لیکن میں شادی کے لیے قطعی تیار نہیں ہوں، میری طرف سے انکار ہے۔ اپنا فیصلہ سنا کر وہ پلٹنے لگا۔ رک جاؤ جونیر، تم جانتے ہو میرا بائی پاس ہو چکا ہے، تمہاری یہ حرکت میری جان بھی لے سکتی ہے۔ اسے تڑپ کر باپ کی طرف دیکھا۔ وہ بڑی آس و التجا سے اس کی طرف دیکھ رہے تھے۔ اس نے زندگی میں اگر کسی کو شدت سے چاہا تھا تو وہ تیمور تھے۔ اسے اپنے باپ سے شدید محبت تھی، اس کی نظر میں وہ ہیرو تھے۔ آہستہ آہستہ چلتے ہوئے وہ ان کے دونوں ہاتھ تھام کر ان کے قدموں تلے بیٹھ گیا۔ آپ مجھے شادی کو فورس کر رہے ہیں ڈیڈ، اتنا کچھ ہونے کے باوجود بھی؟ ہر عورت ایک جیسی نہیں ہوتی بیٹا، عورت زہر ہے تو تریاک بھی وہی ہے۔ تیمور نے بہت دقت سے جملہ مکمل کیا۔ آپ مجھے شادی کے علاوہ جو کہیں گے میں کرنے کو تیار ہوں، یہ کام مجھ سے نہیں ہوگا۔ وہ باپ کو منانا چاہتا تھا، مگر تیمور نے بھی تہیہ کر رکھا تھا، اسے راضی کر کے چھوڑیں گے؟ گناہ کا بوجھ ان کے سینے پر بھاری پڑنے لگا تھا۔ ہر گزرتا دن انہیں کھوکھلا کرتا جا رہا تھا۔ میری پہلی اور آخری خواہش تمہاری شادی ہے۔ بوڑھے باپ کی بات مان جاؤ بیٹے، جو کچھ وقت کا مہمان ہے۔ تیمور کی بس پاؤں پکڑنے کی دیر تھی۔ وہ جوان بیٹے کے آگے گھگھیا رہے تھے۔ جونیر میں عزیز باپ کو نامراد کرنے کی سکت نہیں تھی، اس نے ہاں کر دی۔ جونیر، کاش کہ میں نے تمہیں نارمل انسان رہنے دیا ہوتا۔ مجھے احساس ہو رہا ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ کتنی ناانصافی کی ہے، مگر صرف تمہارے ساتھ ہی نہیں، کوئی اور بھی تو ہے۔ ان کی نگاہوں میں ایک شبیہ لہرا گئی۔ اپنے آنچل سے محبت کو باندھے عائشہ سعید نے جہان بان جونیر کے نام کی تختی اپنی پیشانی سے لگا لی۔ شادی کی رسموں کو اس نے خوب انجوائے کیا تھا۔ چوری چوری اس نے جونیر کو بھی دیکھا تھا، جو دولہا بنا کسی ریاست کا شہزادہ لگ رہا تھا۔ خود اس پر جو نظر اٹھ رہی تھی وہ پلک جھپکنا بھولے جا رہی تھی۔ منہ دکھائی کی رسم کے بعد نگہت نے کمرہ خالی کرایا تھا اور اب وہ تھوڑی گھٹنوں پر رکھے جونیر کو سوچ رہی تھی، کیسا ہوگا اس کا بیہیو، کیا کہے گا وہ۔ دروازے پر دستک دے کر کوئی اندر آیا۔ وہ ایک دم سے سمٹ گئی، تبھی اس کے زرتار آنچل والے سر پر ایک ہاتھ رکھا گیا تھا۔ تیمور اس کے بیڈ پہ بیٹھ گئے۔ ایزی ہو کر بیٹھ جاؤ بیٹا، میں تم سے کچھ کہنے آیا تھا۔ وہ استفہامیہ انداز میں انہیں دیکھ رہی تھی۔ ہم باپ بیٹے کے بیچ تم پل کی سی اہمیت اختیار کر چکی ہو، اس لیے میں تم سے کچھ نہیں چھپاؤں گا۔ اسے تم میری بدقسمتی کہہ لو کہ میں نے اپنے بیٹے کی زندگی میں زہر خود گھولا۔ میں چاہتا تو اس کی ماں کی زندگی اس سے چھپا سکتا تھا، مگر خیر میرا بیٹا محبت کو ترسا ہوا ہے،
भले वो ज़बान से ना कहे, मगर मैं जानता हूँ अंदर से वो बहुत महरूम है। माँ से नफ़रत के बावजूद उसके अंदर से ये कलक नहीं जाता कि उसके हिस्से में आम बच्चों की तरह माँ की मोहब्बत क्यों ना आई। अगरचे उसने कभी मुझसे शिकवा नहीं किया, गिला नहीं किया, मगर मैंने उसके साथ नाइंसाफ़ी की है। मुझे ख़बर है, मुझे गुमान भी नहीं था मैं उसकी माँ की बेवफ़ाई का बताऊँगा तो वो सारी औरतों से बरगश्ता हो जाएगा। मेरा एहसास गुनाह कम नहीं हो रहा था, लेकिन जब उस दिन तुम्हारे घर में मैंने तुम्हें देखा तो मुझे लगा तुम्हारी मोहब्बत जोनेर को बदल सकती है, उसे औरत ज़ात से प्यार करने पर मजबूर कर सकती है। शुरू में तुम्हें मुश्किलात का सामना भी होगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि इससे तुम्हारी मोहब्बत जीत लेगी। अगरचा उसने मेरी ज़िंदगी के लिए शादी की है, इसे अपना बनाना अब तुम्हारा काम है। मैं तुम्हारे आगे हाथ जोड़ता हूँ आयशा, मेरे जुनैर के दिल से नफ़रत का एहसास भी मिटा दो। उनका लहजा भीग गया था। आयशा ने उनके दोनों हाथ अपने हनाई हाथों में थाम लिए। मैं अपनी सी पूरी कोशिश करूँगी, उसने हौले से कहा। जीती रहो। तैमूर रज़ा उसके सर पर हाथ रखकर उठ खड़े हुए। उनकी बातें सुनकर आयशा और पुरज़्म हो गई थी। वो नए सिरे से सब प्लान कर रही थी, उसकी मुंतज़िर बैठी थी, लेकिन जब फजर की अजान होने लगी तो उसने चौंक कर घड़ी हाँ कि और देखा तो क्या सुबह हो गई। ख्यालों की यौरश में उसे एहसास तक ना हुआ कि बैठे बैठे सुबह हो गई थी और वो कमरे में नहीं आया था। अगरचे उसे एहसास था कि उसके साथ कोई नॉर्मल दुल्हन वाला मामला नहीं होगा, मगर वो सिरे से उसे इस लायक नहीं समझेगा कि उसकी एक झलक ही देख ले। ये हसीन रूप स्वरूप, ये कजला गजरा बिंदिया जो उसके लिए सजाया गया था, उस उनका इतना हक नहीं था कि उन्हें एक निगाह दान कर जाता, बारगाहे हुस्न में खराज तहसीन पेश किया जाता। उसने खुद से कमज़ोर ना पड़ने का अहद किया था, मगर पहले ही मरहले पर अपनी ज़ात को नज़रअंदाज कर देने पर जैसे वो बिखरने लगी थी। मगर उसे मोहब्बत की जीत मकसूद थी। खुद को संभाल कर वो गहने उतारने लगी। शावर लेकर उसने काही ग्रीन कलर का लाइट सूट ज़ेबतन किया और बावज़ू होकर नमाज़ फ़जर को उठ खड़ी हुई। अभी उसने 2 रकत फ़र्ज़ की नियत ही बाँधी थी जब जौनेर झटके से दरवाज़ा खोलकर अंदर दाखिल हुआ। सरसरी नज़र से उसने उसके हालत रकूँ के अंदाज़ को देखा, फिर वार्डरोब की तरफ बढ़ गया। वार्डरोब में अपने साथ ज़नाना मलबूसात देखकर उसे खौफ़ का एहसास हुआ। वाइट कुर्ता पजामा लेकर वो बाथरूम की जानिब बढ़ गया। बाथरूम की हालत ज़ाहिर कर रही थी कि कुछ देर पहले से इस्तेमाल में लाया गया था। झिल्ला कर उसने टॉवल स्टैंड पर कपड़ों को रखा। सारी रात गेस्ट रूम के सोफ़े पर बैठे-बैठे जिस्म अकड़ गया था। शावर लिया तो नींद मेहरबान होने लगी। टॉवल से बालों को रगड़ता वापस आया तो वो अभी तक नमाज़ अदा कर रही थी। उसके वजूद को सिरे से नज़रअंदाज किए उसने बालों में ब्रश किया और बेड की तरफ बढ़ गया। सफ़ेद बेडशीट गुलाब की पत्तियों से बोझल हो रही थी। उसने झटके से बेडशीट को खींचकर नीचे फेंक दिया। आयशा जायनमाज़ लपेटकर उसकी कारस्तानी देख रही थी। फिर उसने बेड के गिर्द मौजूद गुलाब और मोती की लड़ियों को नोचना शुरू कर दिया, जो लड़कों ने बहुत मेहनत से लगाया था। लड़ियों के नोचे जाने के बाइस बेड उदास उदास लगने लगा। आयशा चुप ही रही। उस वक्त वो गुस्से में था। उसका ना छेड़ना ही बेहतर था। लड़ियों का गोला बनाकर रूम की साइड पर उछाल कर वो बेड पर दराज हो गया और चादर सर तक तान ली। आयशा ने लड़ियों को उठाकर चादर में लपेट कर रख दिया। कारपेट से पत्तियों को चुनकर फारिग हुई तो सोफे पर बैठ गई। उसे चंद फुट की दूरी पर वो सो रहा था, मगर कितना दूर लग रहा था। सहर पूरी तरह बेदार हो चुकी थी। सोफे पर बैठे बैठे ही उसकी आंख झपकी थी। जब दरवाजे की दस्तक से उसकी आंख खुल गई, उससे बेड की तरफ देखा। वो साबका अंदाज में सो रहा था। आंचल सर पर डालते वो उठी थी। फिर उसने दरवाज़ा खोल दिया। दुल्हन सुबह बखैर। मारी सवेरा सानोर गजाली की नई नवेली बीवी नौशीन अंदर दाखिल हुई। उसने मुस्कुराकर उन्हें आने का इशारा किया। ओह, तो मोहतरम अभी तक सो रहे हैं। नौशीन ने मनी खेज निगाहों से उसे देखा। कुछ ना होते ही भी वो झींप गई तो नौशीन ने कहका लगाया। रूनुमाई में क्या मिला? नौशीन इश्तियाक से सवाल कर रही थी। तीनों ही बेड की हालत देखकर सब समझ गई थी और फिर जोनेर से बाखूबी वाकिफ़ थी, जबकि नौशीन का ध्यान उजड़े बेड की तरफ नहीं गया था और फिर नहीं होने के बायस वो नावाकिफ़ थी। रूनुमाई का सुनकर आयशा के अंदर एक दर्द ने अंगड़ाई ली। उससे तो मुझे इस काबिल ही ना जाना कि एक नज़र की भीख ही दे देता, मगर उसने मुस्कुराकर कहा, बताने लायक नहीं है। नौशीन ज़ोर से हंसी थी। तीनों ने उसे शुक्रगुजार नज़रों से देखा था। मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ। आप लोग हंसने का शौक बराए मेहरबानी कहीं और जाकर पूरा करें। कमी नहीं है इस घर में। कमरों की चादर से सर निकालकर जौनेर ने दरश लहजे में कहा था। नौशीन हैरान रह गई थी। तीनों नजरें चुराने लगी। वलीमे की तकरीब भी गुजर गई। रवाज के मुताबिक आयशा मैके जा रही थी। उनके यहाँ दामाद भी साथ जाता था, मगर जौनेर ने बेमुरवती से कह दिया, मैं किसी ऐसे रस्म व रिवाज की पाबंदी का मूड नहीं रखता। नाचार आयशा को अकेले जाना पड़ा। फिर जब चौथी में आयशा को लाने के लिए तैमूर ने उसे साथ चलने को कहा तो उसने बहुत चिढ़कर कहा, डैड आप सब जा ही तो रहे हैं, मेरे ना जाने से क्या फ़र्क पड़ेगा? मगर तैमूर के इसरार पर जाना ही पड़ा। अम्मी ने दामाद की आवभगत में कोई कसर ना छोड़ी, मगर वो यूं बैठा था जैसे किसी और के ससुराल में बैठा हो। वापसी में अम्मी ने सर पर हाथ फेरना चाहा तो वो सॉरी कहता आगे से निकल गया। जहाँ तैमूर ने मारे कर्ब से आंखें मूंद ली थी, वहीं आयशा हर एक से नज़र चुराने पर मजबूर थी। कपड़े चेंज करके वो लेटने की गर्ज से बिस्तर की तरफ बढ़ी तो उसकी खुश्क आवाज़ गूंजी,
मैं सोफ़े पर सोने का आदी नहीं हूँ, जताया गया था कि मैं बेड पे सोऊँगा, तुम सोफ़े पे मरो। आयशा कुछ कहने वाली थी जब दरवाज़े पर दस्तक हुई। यस, उसकी आवाज़ पर मुलाजिम अंदर दाखिल हो चुका था। आपको तैमूर साहब स्टडी में बुला रहे हैं। मुलाजिम ने जौनेर को पैगाम दिया। तुम चलो, आ रहा हूँ। मुलाजिम के निकलने के बाद वो भी कमरे से निकल गया। आपने बुलाया डैड? वो उनके रूबरू था। हाँ, ये तुम्हारे और आयशा की टिकट हैं, कल शाम की फ़्लाइट है, तुम लोगों की होटल में कमरे रिज़र्व करवा दिए हैं। पहले मैंने सोचा था वर्ल्ड टूर की टिकट कंफर्म करवा दूँ, लेकिन बाहर के ममालिक से कहीं ज़्यादा हुस्न तो हमारे शुमाली इलाका जात में है। इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम वर्ल्ड टूर का टिकट कंफर्म करा दूँगा। वो इतने आराम से इज़हार ख़्याल कर रहे थे कि जोनेर साकित रह गया। डैडी, आप मुझे पागल कर देंगे, सिर्फ़ आपके बाइस मैंने एक बला पीछे लगा ली है। वो मेरा बेडरूम, बाथरूम, वार्डरोब, गर्ल्स के हर चीज़ शेयर करती है। दादाजी ने सुबह मुझे बहुत डाँटा, वरना मैं उसका ट्रांसफ़र दूसरे कमरे में कर देता है। नाकाबिले बर्दाश्त लगता है मुझे उसका वजूद अपने बेडरूम में। ईज़ी जोनेर, दूसरे कमरे का तो तुम ख़्याल भी दिल से निकाल दो। वो तुम्हारी बीवी है, कोई पराई औरत नहीं जो दूसरे कमरे में रहेगी। बाकी रही चीज़ें शेयर करने की बात, तो वो तुम्हारी निस्फ़े बेहतर है। निस्फ़े बेहतर का मतलब तो पता ही होगा तुम्हें। वो लब भींचे बाप की तकरीर सुन रहा था। मेरी खुशी तुम्हें अजीज़ है तो ये टिकटें उठाओ और जाने की तैयारी करो। आप मुझे ब्लैकमेल कर रहे हैं डैड, वो खुद पे ज़ब्त कर रहा था। तुम्हें लग रहा होगा जबकि मैं एक बाप का फ़र्ज़ अदा कर रहा हूँ। जाओ शाबाश। वो खोलते हुए स्टडी से निकल गया। तुम क्या जानो जुनैर, मेरा हर अमल किनारे की तरफ है। उनकी आंखें सुलगने लगी थी। आज फिर किसी की याद ने दिल के रुखसार पर दस्तक दी थी। आयशा सोफे पर विराजमान सोचने लगी कि तैमूर ने उसे क्यों बुलाया। कुछ समझ में नहीं आया तो उसे सोचना छोड़कर कॉर्नर पर पड़ी जुनैर की तस्वीर उठा ली। लब दबाए शरारत से वो मुस्कुराते हुए बहुत खूबरू लग रहा था। झटके से दरवाज़ा खुला और फिर दरवाजे पर लात मारकर उसने दरवाज़ा बंद कर दिया। फ्रेम को नादानिस्ता तौर पर आयशा ने अपनी पुश्त पर छुपा लिया। वो सख्त गुस्से में नजर आ रहा था। उसने खामोशी में ही आफियत जानी कि पहले तेल की धार देखना चाहती थी। हाथ में मौजूद चीज़ें काउच पर फेंक कर वो चादर तान के लेट गया। अब तक दोनों में से किसी ने बराह रास्त एक दूसरे को मुखातिब नहीं किया था। अब भी कुछ बताने की बजाय वो लेट गया। आयशा ने उठकर देखा तो उसके गुस्से की वजह और तैमूर के बुलावे का उन्वान समझ में आ गया। तैमूर उन्हें तन्हाई फ्राहम करके एक दूसरे के करीब आने का मौका दे रहे थे। आयशा के लब बेसाख्ता मुस्कुरा दिए। इन चंद दिनों में जोनेर ने उससे लाताल्लुकी बेजारियत का खेल देखा था। अब उसकी बारी थी। देखते हैं जुनेर साहब कहाँ तक बच सकते हैं आप। उसने खामोश लबों से चादर में छुपे उसे मुखातिब किया। उसकी तस्वीर को आंखों से छूते खुद ही मुस्कुरा दी। ड्राइवर उन्हें जिना टर्मिनल पे ड्रॉप करके जा चुका था। जोनेर ने उस वक्त ब्लू जीन्स पे स्काई ब्लू शर्ट पहन रखी थी। ट्रॉली धकेलते हुए हर अंदाज उसके नाखुश होने का पता दे रहा था। जबकि ब्लू सूट में आयशा खुश थी, मगर उसने फेस एक्सप्रेशन यही दिया कि बहालते मजबूरी जा रही हो। अगर वो उसकी खुशी महसूस भी कर लेता तो उसे अजियत देने को प्रोग्राम ही ख़राब कर देता। आयशा ने प्लेन की चंद सीढ़ियाँ ही तय की थी जब उसका पाँव मुड़ा और वो डगमगा कर उसका बाजू दबोच गई। ये क्या हरकत है? पैसेंजर्स उनके आगे पीछे दोनों तरफ से। तभी उसने गजबनाक लेकिन धीमी आवाज़ में कहा था। साथ ही बाजू भी छुड़ाने की कोशिश की, मगर आयशा ने छोड़ने के लिए थोड़ी ना थामा था। पैर में मोच आ गई है, मुझसे चला नहीं जा रहा। एक सीढ़ी तय करके आयशा ने सख्त लाजार अंदाज में कहा। किसने मशवरा दिया था आपको 4 मंजिला सैंडल पहनने का? सिचुएशन ऐसी थी कि वो ऊंचा बोलकर अपना तमाशा नहीं बना सकता था। मुझे क्या खबर थी मोच आ जाएगी। आज कोई नया पहना है 4 मंजिला सैंडल? उसके चेहरे से दर्द और तकलीफ के आसार नुमाया थे। प्लीज़ थोड़ा सहारा दीजिए तो मैं चलने की कोशिश करती हूँ। सीट पर बैठकर आयोडेक्स लगा लूँगी, मेरे बैग में है आयोडेक्स। उसने शोल्डर से लटके बैग की तरफ इशारा किया। दरवाजे पर मौजूद एयर होस्टेस सब उन दोनों की तरफ मतवज्जा थी और मुस्कुरा रही थी। मारे बांधे जोनेर ने अपना बाजू पेश कर दिया कि उससे ज़्यादा वो कोई मदद नहीं कर सकता था। आयशा के लिए ये भी बहुत था। उसके बाजू पर सारा बोझ डालते उसने पीछे से हाथ डालकर उसकी कमर थाम ली। वो चिलबिला कर रह गया। एनी प्रॉब्लम? एयर होस्टेस दरियाफ्त करने लगी। आयशा ने शद्दोमुद्द के साथ नफ़ी में सर हिलाया। एयर होस्टेस ने मामूल की कार्रवाई के बाद उन्हें अंदर आने का इशारा किया। अपनी सीट पर बैठकर आयशा ने कुनखियों से उसका बिगड़ा चेहरा देखा और रुख फेर कर मुस्कुरा दी। बेल्ट बांधने की याद दहानी कराई गई तो जोनेर ने सीट बेल्ट बांधकर चेहरे के आगे मैगजीन तान लिया। उसे काफ़ी देर बेल्ट से उलझता महसूस कर चुका था, मगर उसकी तरफ मतवज्जा नहीं हुआ। सुनिए, ये बेल्ट कैसे बंधेगी? उसने मैगजीन को हाथ से ज़रा परे करके सवाल किया। क्या ज़िंदगी में पहली बार ट्रेन का सफ़र कर रही हैं? वो कड़े तेवरों से इस्तफसार कर रहा था। आपको कैसे खबर हुई? उसकी मासूमियत देखने से ताल्लुक़ रखती थी। बेल्ट का तो कुछ करें। उसे वापस मैगजीन में गुम देकर दुहाई दी। अभी एयर होस्टेस आएगी तो बंधवा लेना, मेरा क्या है, मैं तो आपकी वजह से कह रही थी। क्या कहेगी एयर होस्टेस? इतने हैंडसम शख्स की बीवी को बेल्ट बांधना भी नहीं आता है, कितनी शर्मनाक बात है ना। वो इतनी मासूम बनकर पूछ रही थी कि जोनेर का दिल उसे प्लेन से उठाकर नीचे फेंक देने को चाहा।
اپنی عزت کی تو وہ کچھ زیادہ ہی پرواہ کرتا تھا۔ لب بھینچ کر اس نے عائشہ کی سیٹ پر بیلٹ باندھ دی۔ پلین نے ٹیک آف کیا تو عائشہ نے اس کا بازو تھام لیا۔ جونیئر نے اس کا ہاتھ جھٹک دیا۔ مجھے ڈر لگ رہا ہے اس لیے تو پکڑا ہے بازو، مجھے کون سا شوق ہے۔ وہ ایک بار پھر بازو تھام گئی۔ ٹیکسی نے انہیں مطلوبہ ہوٹل کے آگے اتار دیا تھا۔ اس کی تقلید میں وہ استقبالیہ کی طرف بڑھ گئی۔ مسٹر اینڈ مسز جہان بان جونیئر کے نام سے ایک کمرہ ریزرو ہے سر۔ اس کے استفسار پر ریسیپشنسٹ نے مہذب لہجے میں جواب دیا۔ کیا ایک اور کمرہ مل سکتا ہے ہمیں؟ جونیئر کے استفسار پر عائشہ ٹھٹک کر اسے دیکھنے لگی۔ ریسیپشنسٹ نے بھی باری باری دونوں کو دیکھا۔ ہنی مون ٹرپ اور دوسرا کمرہ؟ سر آپ کے ساتھ کوئی اور بھی ہے؟ کیا ایک اور کمرہ مل سکتا ہے؟ سوال کو نظر انداز کر کے اس نے لفظ چبا چبا کر ادا کیا۔ ریسیپشنسٹ کو سمجھ آ گئی کہ اس کا سوال ناگوار گزرا ہے۔ دیکھنا پڑے گا سر۔ وہ رجسٹر پر جھک گیا۔ ان کے ریزرویشن کے آگے نوٹ میں لکھا تھا اگر یہ دوسرا روم ڈیمانڈ کرے تو انہیں نہیں دیا جائے۔ تیمور رضا حقیقتاً جونیئر کو اچھی طرح پہچانتے تھے۔ یہ ہوٹل ان کے دوست کا تھا اور جونیئر اس سے ناواقف تھا۔ سوری سر، دوسرا روم نہیں مل سکتا۔ نوٹ پڑھنے کے بعد اس کی مت ماری گئی تھی جو وہ اسے دوسرا کمرہ دیتا۔ سیکنڈ فلور پر لیفٹ سائڈ پر ہے آپ کا روم۔ جونیئر نے چابی لے کر ان آگے قدم بڑھا دیا۔ کمرہ کافی کشادہ اور ہر سہولت سے مزین تھا۔ کمرے کے وسط میں ایک بیڈ تھا جو سنگل اور ڈبل کے بیچ کی نسل کا تھا۔ جونیئر کے ماتھے پر ایک شکن پڑ گئی۔ سردی اتنی تھی کہ نیچے کارپیٹ پر سونے کا تصور بھی سہانے روح تھا۔ خود انہوں نے جو کپڑے پہن رکھے تھے وہ ویدر کے لحاظ سے ناموزوں تھے۔ جونیئر نے گرم پانی سے شاور لیا تھا جبکہ اس نے منہ ہاتھ دھونے پر اکتفا کیا۔ آئینے کے آگے کھڑے وہ ٹاول سے بھورے بالوں کو رگڑ رہا تھا۔ جب عائشہ کا عکس آئینے پر پڑا شہابی چہرے پر موجود پانی کی شفاف بوندیں حسین لگ رہی تھیں۔ چمکیلی آنکھیں کمرے کا جائزہ لے رہی تھیں۔ نگاہ کی گرمی کا اسے احساس ہوا تو اس نے تجاہل عارفانہ سے کام لیا۔ جونیئر نے خود کو اس حرکت پر لعنت ملامت کی۔ ویٹر دستک دے کر چائے لایا اور رکھ کر چلا گیا۔ وہ ٹرالی اپنی طرف کھینچ چکی تھی۔ شوگر کتنی؟ وہ یوں پوچھ رہی تھی جیسے بہت دوستانہ تعلقات تھے ان کے مابین۔ مجھے آپ کی ہاتھ کی چائے نہیں پینی۔ اوکے۔ وہ اپنا کپ لے کر بیٹھ گئی۔ جونیئر نے اپنے لیے چائے نکالی۔ کمرے میں موجود فون نے بجنا شروع کر دیا تو وہ اٹھ کر فون سننے چلا گیا۔ ہوٹل کا مینیجر وہی روایتی ڈائیلاگ بول رہا تھا، کسی چیز کی ضرورت ہو تو بتائیے گا وغیرہ وغیرہ۔ اس سے جان چھڑا کر اس نے اپنے کپ میں شوگر ڈالی۔ اسپون ہلاتے ہوئے ٹی وی آن کر دیا، اس بات سے قطع نظر کہ عائشہ نے موقع سے فائدہ اٹھا کر اس کے کپ میں بھر بھر کے 2 چمچے شکر کے ڈال دیے تھے اور اس نے پہلا سپ لیا تو اس کے 14 طبق روشن ہو گئے۔ تم نے اس میں اور شوگر ملائی ہے؟ روم میں کوئی تیسرا بندہ تھا نہیں۔ اس کا شک اسی کی طرف گیا۔ عائشہ اس کی عقل کو داد دیتے ہوئے کہا، مجھے کسی پاگل کتے نے کاٹا ہے؟ آپ نے خود ہی تو کہا تھا میرے ہاتھ کی چائے نہیں پئیں گے۔ وہ لب بھینچے دوسرا کپ تیار کرنے لگا۔ سر، ڈنر روم میں کریں گے یا باہر ہال میں؟ ویٹر چائے کے برتن لینے آیا تو وہ مؤدب ہو کر پوچھنے لگا۔ ہال میں، جونیئر نے جواب دیا۔ بلیک سوٹ میں بلیک شال لپیٹے عائشہ ہال میں داخل ہوئی تو کئی نگاہوں نے اسے خوش آمدید کہا۔ نیا کپل لگتا ہے، جوڑی بہت اچھی ہے، ہنی مون ٹرپ ہوگا۔ ہال میں موجود خاتون کی سرگوشی دونوں نے بغور سنی۔ ڈنر کر کے عائشہ تو واپس روم میں آ گئی جبکہ جونیئر باہر چلا گیا۔ شاید موسم گم بستر یقیناً بہت لطف دیتا ہے۔ عائشہ بلینکٹ میں گھس گئی، پھر نہ جانے کب اس کی آنکھ لگی۔ ایک عجیب سے احساس سے اس کی آنکھ کھلی۔ نیم اندھیرے کمرے میں آنکھیں پھاڑ کر ارد گرد کا جائزہ لے کر اپنے جاگنے کی وجہ ڈھونڈنے لگی۔ نظریں ٹائم پیس پر پڑیں تو احساس ہوا اس وقت رات کے 2 بج رہے تھے۔ رات کے ساتھ ہی اسے جونیئر کا خیال آیا۔ وہ کہاں تھا؟ آواز پھر آئی۔ اس نے گردن موڑ کر بائیں سائڈ دیکھا۔ جونیئر کارپیٹ پر سکڑا سمٹا لیٹا ہوا تھا، بنا کچھ اوڑھے۔ مائی گاڈ، حد ہوتی ہے! اسے غصہ آیا مگر اگلے ہی پل طرز بھی محسوس ہوا۔ بلینکٹ پر پھینک کر بستر سے نکلی تو ہیٹر کے باوجود سردی کی لہر نے اسے کپ کپا دیا۔ کارپیٹ پر پڑا وہ نہ جانے کب سے سردی سے لرز رہا تھا۔ قریب جا کر اسے 2-3 بار آواز دی مگر شاید وہ غنودگی میں تھا۔ اس نے 2 زانوں بیٹھ کر اس کا شانہ ہلایا۔ اس عمل سے وہ جاگ گیا۔ اس کی نزدیکی اسے حیرانی سے دیکھا تھا۔ اف، یہ پارا آنکھیں تو لوٹ چکی ہیں، مجھے اب تاب دید کہاں سے لاؤں؟ کچی نیند سے بیدار گلابی پارا آنکھیں اسے دیکھ رہی تھیں۔ آپ اوپر جا کر سو جائیں۔ دوسری بار کہنے پر وہ خاموشی سے اٹھ کر بیڈ کی طرف بڑھ گیا۔ عائشہ کارپیٹ پر لیٹ گئی۔ تھوڑی دیر بعد اسے جونیئر کی آواز آئی، سنو، تم بھی آ کر بیڈ پر سو جاؤ، بیمار پڑ گئی تو مجھے ہی بھگتنا پڑے گا۔ جملہ مکمل کر کے اس سے غڑاب سے کمبل میں منہ چھپا لیا۔ عائشہ کے لب مسکراہٹ سے منور ہو گئے۔ وہ کروٹ بدلے بیڈ کے آخری سرے پر سو رہا تھا، دوسرے سرے پر دراز۔ عائشہ نے سوچا آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے اور خود بھی کمبل میں منہ چھپا گئی۔ صبح بریک فاسٹ سے فارغ ہو کر وہ نکلا تو ڈنر کے وقت آیا جبکہ عائشہ سارا دن بور ہوتی رہی۔ اگلے روز جب وہ پھر نکل رہا تھا تو وہ اس کے آگے کھڑی ہو گئی۔
यहाँ के लिए आप मुझे किसके सहारे छोड़ जाते हैं? आप तो चले जाते हैं आपकी गैर मौजूदगी में। अगर कुछ उल्टा सीधा हो गया तो मैं क्या करूँगी? जब आप मेरी हिफाजत नहीं कर सकते तो मुझे साथ लाने की क्या ज़रूरत थी? वहीं छोड़ आते मुझे उसकी तकरीर के जवाब में। वो एक पल को खामोश रह गया था, शायद बात समझ आ गई थी। फिर कहा चलो, और वो सारा दिन उसके साथ-साथ मुख्तलिफ जगहों पर फिरती रही। लंच उन्होंने बाहरी रेस्टोरेंट से कर लिया था। शाम गहरी होने लगी थी जब वो बर्फ़बारी देखने जा रहे थे। टैक्सी से उतरकर वो सफ़ेद-सफ़ेद रुई के गालों को देख रही थी। उसने शाल ओढ़ रखी थी मगर सख्त सर्दी के आगे उसकी गर्मी भी हार मान चुकी थी। हाथ आपस में रगड़ते हुए बजते दाँत से उसने जॉनेर को देखा। ब्लैक जीन्स पर उसने पिंक हाई नेक पहन रखी थी। उसके ठठरते जिस्म को उसने एक नज़र देखा और टैक्सी की तरफ बढ़ गया। वापस आया तो उसके हाथों में ब्लैक जैकेट थी जो उसने कुछ देर पहले उतारी थी। आयशा खुश हो गई कि चलो, उसे एक जीते जागते इंसान का एहसास तो है। वो खुश होते हुए सोच रही थी, लेकिन जब जॉनेर ने वो जैकेट खुद पहन ली तो वह हक्का बक्का रह गई। उसने अब तक जितनी स्टोरी पढ़ी थी इन सब में यही होता था कि हीरो अपनी जैकेट हीरोइन को दे देता था। उसने ज़रा हट के हीरो को देखा और फिर उसका दिल चाहा इन हीरोइनों की खुशकिस्मती और अपनी बदकिस्मती पर फूट फूट कर रोए। एक हफ्ता वो लोग मुख्तलिफ जगहों पर घूमते रहे। फिर उसने ऑर्डर दिया, कल हम जा रहे हैं, सामान पैक कर लेना। इतनी जल्दी? डैड ने तो 1 माह बाद वापसी को कहा था। तो फिर डैड के साथ ही तुम्हें आना चाहिए था। माइंड योर लैंग्वेज। आयशा का चेहरा तप उठा। खुद उसे अपने लफ्ज़ों का एहसास हुआ तो चुप रह गया। वो होटल के ड्यूज़ पे कर रहा था जब मैनेजर ने लजाजत से कहा, सर आपकी मिसेस बहुत खूबसूरत हैं। अगर आपकी परमिशन हो तो हम इनकी एक तस्वीर बनाना चाहते हैं। हमारे होटल में एक आर्ट गैलरी है जहाँ खूबसूरत चेहरे आवेज़ा हैं। अगर आपको फरमाइश करने से पहले सोचना चाहिए था मिस्टर मैनेजर। ये मेरी वाइफ है, कोई मॉडल नहीं जो हर अरे गैरे के आगे उनकी तस्वीर पेश की जाए। सर आप तो माइंड करके। मैनेजर एक्सक्यूज़ करने लगा। आयशा को भी उसकी बात बुरी लगी थी और जोनेर का जवाब सुनकर उसका सैरो खून बढ़ गया। नफ़रत से कत्ता नज़र वो उस हकीकत से आगाह था कि वो उसकी बीवी है। इसकी ज़िम्मेदारी है या कोई और बात थी? इतनी जल्दी चले आए? उनकी वापसी पर सब ने ही हैरानी का इज़हार किया। शुक्र करो 1 हफ़्ते बाद आया है। मुझे तो डर था कहीं दूसरे दिन ही ना लौट आए। सादैन को उसने बेसाख्ता घूरा था। शादी को कई महीने गुजर गए थे मगर जॉनेर हर दिन दूर होता नज़र आ रहा था। तन्हाई के इस 1 हफ़्ते में आयशा ने करीब आने की अपनी सी पूरी कोशिश की थी मगर नाकाम रही। उसे एहसास था कि जॉनेर के कौल और फ़िल में कोई तज़ाद नहीं। वो उन मर्दों में से भी नहीं था जो कुर्ब की आँच से पिघल जाते थे। वो उसी के बेडरूम में रहती थी मगर जैसे उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। उसकी खूबसूरती, होशरुबा, हुस्न कोई तो उसे ना पिघला सके। आयशा सवाए सब्र के और क्या कर सकती थी? वो चारों नई फर्म लॉन्च करने का प्लान बना रहे थे। बड़ों को क्या एतराज़ हो सकता था? ज़मीन खरीदी जा चुकी थी और काम ज़ोर और शोर से जारी था जिसके बायस वो बहुत मसरूफ़ रहता था। घर में आयशा के सबसे अच्छे ताल्लुकात थे। दादी जी के पास उसे ज़्यादा अच्छा लगता था। यंग जनरेशन भी उसे कंपनी देती थी, लेकिन जिसे उसकी परवाह होनी चाहिए थी वो उसे घर लाकर भूल गया था। मगर आयशा को अपना आप खुद मनवाना था। वो उसका हर काम आगे बढ़कर खुद करती थी और वो हर बार उसे सख्त सुस्त कहता था मगर वो साबित कदमी से डटी हुई थी। सरे शाम तैयार होकर उसकी राह तकती, उसके खाने पीने का ध्यान रखती। आज भी वो तैयार उसकी मुंतज़िर थी। वो कमरे में दाखिल हुआ तो उसके साथ दिलफरेब परफ्यूम की खुशबू ने माहौल को अपने हिसार में ले लिया। हस्बे मामूल उसे नज़रअंदाज करके वो कोट उतारने लगा। आयशा ने आगे बढ़कर उसके हाथ से कोट लेना चाहा। उसका हाथ नखुवत से परे करके वो गज़बनाक लहजे में गोया हुआ, तुम चाहती क्या हो? ज़रा खुलकर बता दो मुझे। डैड के कहने पर मैंने तुमसे शादी की। मैं तुम्हारे वजूद को बर्दाश्त करता हूँ। तुमसे या तुम्हारी सनफ से नफरत करना नहीं छोड़ दिया मैंने। रोज़े अव्वल तुम्हें जता दिया था कि तुम्हारी हैसियत मेरी नज़रों में क्या है, मगर तुम मुसलसल मेरे करीब आने की कोशिश कर रही हो। प्लेन की सीढ़ियाँ चढ़ते हुए तुम्हारे पाँव में मोच आ जाती है और उतरते वक्त मोच ख़त्म हो जाती है। तुम्हें सीट बेल्ट बांधना नहीं आता मगर तुम खोल बड़ी आसानी से लेती हो। प्लेन टेक ऑफ करे तो तुम्हें डर लगता है, लैंड करे तो तुम्हारा डर ख़त्म हो जाता है। अब मेरी शर्ट प्रेस करना, चाय कॉफ़ी बनाकर लाना, तुम आखिर साबित क्या करना चाहती हो? अगर तुम ये सोच रही हो कि मैं तुम्हारे कुर्ब की आँच से पिघल जाऊंगा तो तुम्हारे हथकंडों से ज़ेर हो जाऊंगा तो तुम अहमकों की जन्नत में रहती हो। फर्स्ट एंड लास्ट वार्निंग है, तुम्हें मेरी आयशा समझ रही हो? आयशा दम बखुद उसे देखती रह गई। कितनी बड़ी बात कहकर गुजर गया था वो बीवी के फ़राइज़ अंजाम देने की कोशिश कर रही थी और उसने कितने घटिया अंदाज में देखा था उसकी कोशिश को। आयशा सईद को उससे मोहब्बत थी मगर अपनी इज़्ज़त नफ्स उससे ज़्यादा अजीज़ थी। तभी उसने 1 सेकंड में यहाँ से जाने की ठान ली। वो खामोशी से उसे रखते सफ़र बांधते देख रहा था। जब वो जाने को तैयार हो गई तो उसके रूबरू जाकर खड़ी हो गई।
مسٹر جہان بان جونیر، عورت کا وجود وفا کی خمیر سے اٹھا ہے۔ عورت کا دوسرا نام وفا ہے۔ اگر عورت وفا نہیں کرتی یا میری طرح راہ بدل لیتی ہے تو وہ بے وفا نہیں ہو جاتی، اس کی ذات پر ضرور کوئی بڑا داغ لگایا جاتا ہے۔ جیسے ابھی آپ نے میرے لیے ایک گھٹیا لفظ کا استعمال کر کے میری شان بڑھائی۔ عورت سب کچھ برداشت کر سکتی ہے مگر یوں خود کو ذلیل نہیں کروا سکتی ہے۔ جو لوگ محبت کی قدر نہیں کرتے، محبت انہیں بہت خوار کرتی ہے۔ ترس آ رہا ہے مجھے آپ پر، کیا ہوگا آپ کا؟ چلتی ہوں۔ اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر وہ پلٹ گئی۔ وہ لب بھینچے اس کی پشت سے نظریں پھیر گیا۔ عائشہ کہاں جا رہی ہو؟ کوریڈور سے گزرتے تیمور کی نظر اس کے ساز و سامان پر پڑی تو وہ بوکھلا گئے۔ اپنے باپ کے گھر جا رہی ہوں، اللہ حافظ۔ وہ سرت سے نکل گئی۔ تیمور کی سمجھ میں اس کے الفاظ نہ آ سکے اور جب آئے تو وہ نگہت پلا کی دہلیز پار کر چکی تھی۔ وہ تیزی سے جونیر کے کمرے کی طرف بڑے جھٹکے سے انہوں نے دروازہ کھولا۔ جونیر، وہ جا رہی ہے، اسے روک لو۔ عجب حواس باختگی عیاں تھی ان کے لہجے میں، عجب دیوانوں جیسا انداز تھا۔ کون جا رہی ہے؟ وہ عائشہ، وہ جا رہی ہے گھر چھوڑ کر، ابھی زیادہ دور نہیں گئی ہوگی۔ جاؤ اسے روک لو جونیر۔ ان کا لہجہ کپ کپا رہا تھا۔ میں ایسا کچھ نہیں کروں گا، سوری۔ اس کے انکار پر تیمور بچوں کی طرح رونے لگے، دیوانوں کی طرح چلانے لگے تو وہ ڈر گیا کہیں انہیں اٹیک نہ ہو جائے۔ ڈیڈ، میں لے آؤں گا اسے۔ کون سا دور ہے گھر؟ آپ سن رہے ہیں نا، میں لے آؤں گا اسے۔ باپ کی ایسی حالت اس نے پہلے کبھی نہیں دیکھی تھی۔ ان کی تسلی و تشفی کے لیے اسے جھوٹ کا سہارا لیا۔ لے آؤ گے نا اسے؟ انہوں نے جیسے یقین دہانی چاہی۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ ڈیڈ، میں نے آپ کی ایسی حالت کبھی نہیں دیکھی۔ ہوا کیا تھا آپ کو؟ وہ باپ کا ہاتھ سہلا رہا تھا۔ 23 سال سے میری یہی حالت ہے جونیر۔ اسے چھوڑ کر ایک پل سکون سے بسر نہ کر سکا۔ کسے چھوڑ کر؟ اس نے بات کاٹی۔ تمہاری ماں کو۔ وہ جیسے خواب میں بول رہے تھے، اس کے لب بھینچ گئے۔ ایک بے وفا عورت کے لیے آپ نے خود کو روک لگا لیا، جس نے نہ بچے کی پرواہ کی نہ ہی شوہر کی۔ مت بولو جونیر، مت بولو، گناہ ہوگا۔ وہ ایک بار پھر رو پڑے۔ پھر انہوں نے آنسو پونچھتے ہوئے اس کے بدگمان چہرے کو غور سے دیکھا۔ آج میں تمہیں ایک سچائی سے آگاہ کرنا چاہتا ہوں جونیر۔ پہلے بھی کئی بار ضمیر کے ملامت کرنے پر کوشش کی تھی مگر آج اگر میں نے سچائی سے پردہ نہ اٹھایا تو شاید میری جگہ آ کر تم بھی کبھی پچھتاوے کی آگ میں جلتے رہو گے۔ میری بات غور سے سننا جونیر، کیونکہ آج میں سچ بولنے جا رہا ہوں۔ باپ کے غیر معمولی انداز پر وہ حیرانی کا شکار ہوا۔ دشمن کے حملے پر جب میرا بازو گھائل ہوا تو میں CMH گیا تھا، وہیں میں نے زبور کو دیکھا تھا اور جب اس نے ڈریسنگ کروا کر نکلا تو میں اس کی محبت میں ڈوب چکا تھا۔ پھر میں نے تیسری ملاقات میں اسے پرپوز کر دیا تھا۔ وہ ایک ثانیہ کو میری شکل دیکھتی رہی، پھر اس نے کہا تھا کہ وہ مجھ سے شادی نہیں کر سکتی۔ وہ اپنی کزن لیفٹیننٹ سرور سے محبت کرتی ہے مگر میں پیچھے نہیں ہٹا۔ میں روز اسے کنونس کرنے کو موجود ہوتا تھا مگر اس کا ایک ہی جواب تھا اور وہ کہ وہ اور سرور ایک دوسرے کو چاہتے ہیں، مگر مجھے اس کا جنون ہو گیا تھا۔ میں نے بابا اور اماں کو اس کے گھر رشتہ لینے بھیج دیا۔ ہمارا خاندان سٹیٹس اور میرے ترقی کے آثار دیکھ کر انہوں نے ہاں کر دیا کہ میرے مقابل سرور جونیئر تھا اور ان دونوں کی فیملی میں ٹینشن چل رہی تھی۔ ہاں ہونے کے بعد زبور نے مجھ سے ہاتھ جوڑ کر کہا تھا کہ میں پیچھے ہٹ جاؤں۔ اس نے یہاں تک کہہ دیا تھا کہ وہ مجھے محبت نہیں دے سکے گی، مگر میں نے اس کی ایک نہ چلنے دی اور اسے بیاہ لایا۔ وہ میرے گھر تو آ گئی مگر مجھے گزرا کل بھولتا نہیں تھا کہ وہ کیسے میرے سامنے سرور کی محبت کا دم بھرتی تھی۔ میں نے روز اول اس سے وحشیانہ سلوک روا رکھا تھا، اسے ٹیز کرنے کو ہر بار آزماتا۔ میں کیپٹن تیمور ان دنوں جانور بن گیا تھا، حالانکہ شادی کے بعد اس کے لبوں پر سرور کا نام بھی نہیں آتا تھا۔ وہ اس سے ملنے کی کوشش کرتا تو زبور اسے دھتکار دیتی۔ میرے استفسار پر اس نے کہا تھا، میں گزرے کل میں نہیں جیتی، مجھے آج عزیز ہے، اپنا شوہر عزیز ہے، مگر مجھے یہ بھی اس کی عیاری ہی لگی۔ میرے ہر ناروا سلوک کو وہ چپ چاپ جھیلتی رہی۔ اماں بابا تک اس نے کبھی شکایت نہیں کی۔ CMH میں وہ خود ڈاکٹر تھی، چاہتی تو اسٹینڈ لے سکتی تھی۔ پھر جب تمہارے آنے کی اس نے مجھے خوشخبری سنائی تو میں نے بڑے استہزائیہ انداز میں اس سے کہا تھا، یہ واقعی میرا ہے، اور وہ تڑپ تڑپ کر رونے لگی تھی۔ اس اللہ کی بندی نے میرا دل موم کرنے کو ہر بار آزمایا، ہر جتن کیا، مگر میں پتھر کا بن گیا تھا۔ تمہاری پیدائش بھی عمل میں آ ہی گئی، حالانکہ میں اسے دیر سے اسپتال لے گیا تھا تاکہ وہ مر جائے، مگر اللہ کو اس کی زندگی مقصود تھی۔ تمہاری پیدائش کے بعد اسے تنگ کرنے کا مجھے نادر موقع ہاتھ لگا تھا۔ میں تمہارے ننھے سے وجود کو خوب پیٹتا تھا اور وہ ہاتھ جوڑ کر مجھے باز رکھنے کی صحیح کرتی تھی، اپنا وجود پیش کر دیتی تھی۔ اس دن سرور اسے مجھ سے کھلا لینے کو سمجھا رہا تھا کیونکہ وہ مجھ سے واقف تھا، میرے ماتحت تھا۔ میں نے بھی اسے بھی تنگ کر چھوڑا تھا۔ سرور کے سمجھانے پر وہ اسے ڈپٹ رہی تھی، لیکن نہ جانے مجھے کیا ہو گیا تھا۔ میں نے سرور کو جی بھر کر مارا، وہ بیچ بچاؤ کرانے ہمارے بیچ آ گئی۔ میں نے اسے دھکا دے کر گرا دیا۔ میرا ارادہ سرور کو جان سے مار دینے کا تھا۔ وہ سرور کے ادموئے جسم سے لپٹ گئی تاکہ میں اسے مار کر خود پھانسی پر نہ چڑھ جاؤں، مگر میں نے اس وقت اس منظر کا کچھ اور ہی مفہوم اخذ کیا تھا۔ میں نے اسی وقت اسے کھڑے کھڑے طلاق دے دی۔ وہ پھٹی پھٹی آنکھوں سے میری طرف دیکھ رہی تھی، پھر سنبھل کر اس نے تمہیں ساتھ لے جانا چاہا تو میں نے تمہیں اس سے چھین کر بیڈ پر پٹخ دیا اور کہا، اگر تم نے زندگی میں کبھی بھی اپنے بیٹے سے ملنے کی کوشش کی تو میں اسے قتل کر دوں گا۔ وہ جانتی تھی
میں ایسا کر سکتا تھا، مجھ جیسا شفاف ظالم شخص سب کچھ کر سکتا ہے۔ رحم کی بھیک مانگتی وہ روتی پیٹتی چلی گئی۔ گھر میں نے سب کو اپنی بنائی گئی اسٹوری سنا دی۔ پھر جب تم بڑے ہونے لگے تو میں نے تمہارے ذہن میں زہر بھرنا شروع کر دیا۔ مجھے ڈر لگتا تھا کہ اسے تو میں نے کھو ہی دیا، اگر تم بھی اسی کے پاس چلے گئے تو میں کیا کروں گا؟ گزرتے وقت نے مجھے احساس دلایا کہ میں نے تمہارے ساتھ کتنی زیادتی کی۔ میں تمہاری نظر سے صرف ماں کو گرانا چاہتا تھا، مگر تم نے ساری عورتوں سے نفرت کرنا شروع کر دیا۔ آج کل ہر وقت میرے اندر ضمیر کی عدالت لگی رہتی ہے۔ اس کی رفاقت کے 3 سال مجھے سولی پر لٹکاتے ہیں کہ میں نے کیسے لمحہ لمحہ اسے تڑپایا۔ تمہیں اسے چھین لیا کیونکہ اسے تم سے بہت محبت تھی۔ اس نے بہت شوق سے تمہارا نام رکھا تھا۔ میں پچھتاوے کی آگ میں جل رہا ہوں۔ جنیر، اس سے مجھے محبت تھی، لیکن المیہ دیکھو، جب وہ میری ہو گئی تو میں حسد، جلن، رقابت کی لپیٹ میں آ گیا، اور جب میں نے اسے زندگی سے نکال پھینکا تو مجھے اس سے عشق ہو گیا۔ میرے جیسا بد نصیب کوئی اور ہوگا اس روئے زمین پر؟ یقین مانو کوئی لمحہ اس کے خیال سے خالی نہیں جاتا۔ مجھے راتوں کو اس کی سسکیاں سونے نہیں دیتی۔ اس کے جسم کو لگائے ٹھڈوں کو یاد کر کے میرے پیر زمین پر پڑتے ہی کانپنے لگتا ہے۔ اس کی بے آواز فریاد نے مجھے دل کے عارضے میں مبتلا کر کے بستر سے لگا دیا، اور اب تم بھی انہی راہوں پر چل رہے ہو۔ ایسا مت کرو جونیر، محبت سے منہ مت موڑو۔ عورت وفا حیا ہے، اسے رسوا مت کرو۔ تیمور ایک بار پھر پھوٹ پھوٹ کر رو رہے تھے۔ آنسوؤں سے تر تو اس کا بھی چہرہ تھا۔ ماضی ایک نئے روپ میں اس کے سامنے تھا۔ جس ماں کو وہ گھٹیا القابات دیتا آیا تھا وہی ماں وفا کی مثال تھی۔ محبوبہ تھی تو اس میں خالص، بیوی بنی تو شوہر سے مخلص، ماں بنی تو اس میں بھی پارسا، اور وہ اسی ماں سے نفرت کرتا آیا تھا۔ وہ باپ جو اس کی نظروں میں ہیرو تھا، آج وہی اپنے گناہوں کو قبول کر رہا تھا۔ اس نے باپ کو دیکھا، بنجر ویران چہرہ، بے تحاشا سرخ آنکھیں، لاغر وجود، کھوکھلا دل جو ظاہر کر رہا تھا کہ وجود کا معمہ کچھ دنوں کا مہمان ہے۔ ایسے میں وہ سنگ ملامت کیسے برساتا، کیسے اپنی محرومیوں کا گلہ کرتا، کیسے بتاتا کہ ماں سے نفرت کے باوجود اس کا دل بار بار چاہتا تھا اس سے لپٹنے کو۔ وہ محسوس کرنا چاہتا تھا ماں کیسی ہوتی ہے۔ ممی کہاں ہیں اب؟ کیا سی ایم ایچ میں؟ آنکھیں پوچھتے اس نے تیمور سے استفسار کیا۔ محسوس کر رہا تھا وہ آج بھی ان سے بے خبر نہیں ہے۔ ڈائیورس کے بعد اس نے سی ایم ایچ سے ریزائن کر دیا تھا۔ پھر اب کہاں ہے؟ کیا انہوں نے سرور سے شادی کر لی؟ اس کے سوال پر تیمور پر ہنسی کا دورہ پڑ گیا۔ کافی دیر ہنسنے کے بعد آنکھوں میں نمی محسوس ہوئی تو چپ ہو گئے۔ کاش کہ کر لی ہوتی اس نے شادی، کم سے کم میں کسی سائڈ سے خود کو تسلی تو دے سکتا تھا، مگر وہ بڑی باوفا ہے۔ آج بھی سرور اس کی خبر گیری کرتا ہے، اس سے شادی کو اصرار کرتا ہے، اور وہ ہر بار اسے ڈانٹ کر بھگا دیتی ہے۔ تیمور مسکرا دیے۔ ایک غرور پوشیدہ تھا اس مسکراہٹ میں۔ کیوں نہ مغرور ہوتے؟ ان جیسے شخص کو بھلانے کے لیے انہیں تو بہت پہلے شادی کر لینی چاہیے تھی، مگر وہ باوفا تھی۔ شادی نہ کرنے کا سن کر ماں اس کی نظروں میں کچھ اور اونچی ہو گئی۔ کیسے کاٹی ہوگی انہوں نے ایک تنہا عمر، ایک بغیر مرد کے سہارے۔ اس کا دل چاہا کہیں سے ماں کی صورت نظر آ جائے، وہ اسے سیلوٹ کرے۔ اس نے تو آج تک ان کی تصویر تک نہ دیکھی تھی۔ میڈیکل کالج لاڑکانہ میں پروفیسر اور ہاسٹل میں رہتی ہے۔ جونیر نے آنکھیں بند کر کے ماں کو غائبانہ خراج تحسین پیش کیا۔ جونیر، اپنی ماں سے کہنا مجھے معاف کر دے۔ تیمور نے انہیں متصافانہ نظروں سے دیکھا۔ جونیر نے انہیں متصافانہ نظروں سے دیکھا۔ تیمور رضا پھر رو پڑے کہ یہ رونا تو عمر بھر کا تھا۔ زبور کالج جانے کو تیار ہو رہی تھی جب وارڈن نے آ کر بتایا کہ ان کے گیسٹ آئے ہیں۔ اتنی صبح صبح کون آ گیا؟ انہوں نے خود سے استفسار کیا۔ ماں باپ کا عرصہ پہلے انتقال ہو چکا تھا، بھائی دوسرے ملک میں ان کے وجود کو فراموش کر بیٹھے تھے۔ لے دے کے ایک سرور تھے جو کبھی کبھی ان کی خبر گیری کرنے کو آ جاتے تھے، لیکن اتنی صبح وہ کبھی نہیں آئے۔ اللہ خیر ہی کرے۔ انہوں نے ملاقاتی کمرے کی طرف قدم بڑھائے اور اس وقت روم اس وقت خالی تھا۔ بھرپور اجنبی نوجوان سر جھکائے دروازے کی طرف دیکھ رہا تھا۔ ان کے قدم پڑتے ہی وہ صف قد ہو گیا۔ نہ جانے کیوں زبور کے قدم وہیں دہلیز پر ٹھٹک گئے۔ زبور نے وائٹ چادر اور وائٹ جارجٹ کی ساڑی باندھ رکھی تھی۔ چند سفید تار لیے گردن پر ڈھیلا ڈھالا جوڑا کنڈلی مارے بیٹھا تھا۔ چہرہ کسی لوازمات سے پاک، اس عمر میں بھی اعلان کر رہا تھا کہ ان کے حسن کو مصنوعی چیزوں کی ضرورت نہیں پڑی۔ تیمور رضا ان پر ایسے ہی تو نہیں دل ہارے تھے، کوئی تو انہونی نہیں
تھے تو کوئی انہونی نہیں تھی، وہ آج بھی دلکش تھیں۔ خلوص محبت، پاک دامنی کا احساس ان کے وجود پر نظر آ رہا تھا۔ دیکھنے والے کو اگر جونیئر نے کبھی ماں سے ملنے کی کوشش کی ہوتی تو یقیناً وہ باپ کی باتوں کو خود ہی جھٹلا دیتا کہ اس کی ماں تو سراپا پاکیزگی تھی۔ زبور اسے سر سے پاؤں تک دیکھ رہی تھی، وہ ان کے قریب آ گیا۔ جہان بان جونیر، اس نے نہایت اختصار سے کام لیا۔ وہ ایک دم لڑکھڑا گئیں۔ اس نے ماں کو سنبھالا تو یوں لگا جنت اس کی باہوں میں آ سمائی ہو۔ وہ دیوانوں کی طرح گھورے جا رہی تھیں۔ ان کا جسم ٹھنڈا پڑ گیا۔ جونیر نے انہیں صوفے پر بٹھایا، ان کے قدموں تلے بیٹھ کر ہولے ہولے ان کا ہاتھ سہلانے لگا۔ شاک کی کیفیت میں وہ اسے تکے جا رہی تھیں۔ ممی، اس کا پکارنا جیسے قیامت ہو گیا۔ وہ یوں تڑپ تڑپ کے روئیں کہ اسے بھی رلا گئیں۔ تم کہاں کھو گئے تھے جونیر؟ کتنی دیر سے ملنے آئے ہو مجھ سے؟ تمہارے باپ نے مجھے پابند کیا تھا، تم تو مجھ سے مل سکتے تھے۔ کتنا تڑپی ہوں، کتنا روئی ہوں میں۔ کہاں تھے تم؟ دیوانوں کی طرح اسے چومتے وہ اسے عرق ندامت سے بھگو رہی تھی۔ دونوں کافی دیر روتے اور ایک دوسرے کو چپ کراتے رہے۔ کالج سے انہوں نے چھٹی کر لی، پھر سارا دن دونوں نے باہر ساتھ گزارا۔ غربت کے ایک ایک لمحے کو محسوس کیا تھا دونوں نے۔ ممی، ڈیڈ نے پیغام دیا تھا کہ آپ انہیں معاف کر دیں، اس نے ڈرتے ڈرتے کہا۔ میں نے تیمور کو کبھی بد دعا نہیں دی، انہوں نے مجھے زبردستی اپنی زندگی میں شامل کیا۔ میں کاتب تقدیر کا لکھا سمجھ کر شوہر بچے سے محبت کرنے لگی، مگر انہوں نے ہر لمحہ ماضی کی راکھ کو ریت کر خود کو اذیت دی۔ انہیں کہہ دینا جونیر، اگر ان کی تسلی میرے لفظوں سے مقصود ہے تو میں نے انہیں معاف کیا۔ اور وہ بلندی پر موجود اپنی ماں کو دیکھنے لگا۔ تم کیا کر رہے ہو؟ میکینیکل انجینئرنگ کی ہے، آج کل فرم لانچ کر رہا ہوں۔ شادی؟ زبور آنکھوں میں وہ پورے شوق لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ ہو گئی۔ اس نے نظر چرا لی۔ تمہاری پسند ہے؟ ڈیڈ کی؟ پھر تو یقیناً شاندار ہوگی۔ زبور نے جیسے چھیڑنے کی صحیح کی، وہ مسکرا دیا۔ دیکھ کر بتائیے گا۔ کب لاؤ گے مجھ سے ملانے؟ بہت جلد، لیکن ایک شرط پر۔ اس نے ماں کے دونوں ہاتھ تھام لیے۔ کیسی شرط؟ انہوں نے سہم کر خوبرو بیٹے کی شکل دیکھی۔ یہ کہ اب آپ میرے گھر میں میرے ساتھ رہیں گی۔ منظور ہے، تنہا اکیلے رہ کر بور ہو گئی ہوں، مجھے خوشی ہوگی اپنے بیٹے کے گھر رہ کر، جہاں بیٹا، بہو اور پوتے پوتی کی ایک الگ دنیا ہوگی۔ وہ اپنے خیالوں میں کھو گئیں اور جونیر کی نگاہوں میں چمکیلی آنکھوں والی وہ پیاری سی لڑکی لہرا گئی۔ وہ جب سے آئی تھی چپ تھی۔ امی بابا نے لاکھ پوچھا مگر اس کی خاموشی نہیں ٹوٹی۔ بابا نے امی کو سمجھایا کہ جب بتانا ہوگا خود ہی بتا دے گی، زیادہ پوچھ گچھ مت کرو۔ امی نے بھی زیادہ اصرار نہیں کیا۔ کب سے وہ اپنے ہاتھوں کی لکیروں کو گھور رہی تھی۔ تو کیا میں ہار گئی؟ جس شخص کو میں نے ٹوٹ کر چاہا وہی میری کردار کشی کرے تو میں کیسے رہوں اس کے پاس؟ کیا مجھ میں ایسا کچھ نہیں جو اسے پرچا لے؟ کیوں ہے وہ اتنا کٹھور، اتنا بے درد؟ کیا اسے میری بالکل بھی پرواہ نہیں؟ میں اس کی زندگی میں رہوں نہ رہوں اسے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ مٹھی بند کر کے وہ کھڑکی تک آئی۔ سوکھے پتوں سے ڈھکا اجاڑ صحن اس کی نگاہوں کے سامنے تھا۔ ڈور بیل بجی تھی۔ بابا نے دروازہ وا کر دیا۔ السلام علیکم بابا۔ جونیر کا چہرہ دروازے کی اور سے طلوع ہوا تو بابا نے اسے گلے لگا لیا۔ السلام علیکم امی۔ اب وہ کچن کے دروازے پر موجود امی کو ساکت کر گیا۔ وہ تو امی بابا سن کر ہی ٹھٹک گئی تھیں، ورنہ جب کبھی وہ آتا تھا انکل آنٹی پتھر مارنے کے سٹائل سے کہتا۔ جب اس نے امی کے آگے سر جھکا دیا تو امی کی آنکھیں نم ہو گئیں۔ اس کی سماعت میں عائشہ کے الفاظ گونج رہے تھے، عورت کا دوسرا نام وفا ہے۔ اس نے وفا کے آگے سر جھکانے میں کوئی شرم محسوس نہیں کی۔ سر پر ہاتھ پھیر کر امی نے بے ساختہ اس کی پیشانی چوم لی۔ یہ مائیں بھی کتنی عجیب ہوتی ہیں، امی کی آنکھیں پوچھتے وہ شوخی سے کہہ رہا تھا۔ عائشہ اوپر ہے، امی گویا ہوئیں۔ میں مل سکتا ہوں اس سے؟ یہ بھی کوئی پوچھنے کی بات ہے، جاؤ مل لو، بابا نے کہا تو وہ سیڑھیاں طے کر کے اس کے کمرے میں آہستگی سے داخل ہوا۔ کھڑکی کھولے نیچے صحن میں جھانک کر یقیناً وہ گزرے دنوں کو یاد کر رہی تھی۔ اس کی پشت دروازے کی سائڈ تھی، وہ اس کی موجودگی کو محسوس نہ کر سکی۔ اس کے ملگجے حلیے اور الجھی بکھری زلفوں کو اس نے محبت سے دیکھا تھا۔ اس کا یہ حال یقیناً اس کی فرقت نے کیا تھا، ورنہ وہ بڑی اپ ٹو ڈیٹ رہتی تھی۔ اس وقت حقیقتاً انسان پڑاؤ ڈھونڈنے لگتا ہے جب اس کے باعث کوئی خود کو فراموش کر دیتا ہے۔ اس کے شانے پر اس نے دھیرے سے تھپکی دی۔ مجھے وہاں کہاں ڈھونڈ رہی ہو؟ میں یہاں ہوں۔ اس کی آواز پر وہ اچھل ہی تو گئی۔ اس نے پلٹ کر بے ساختہ اسے دیکھا جو اس کے بے حد نزدیک کھڑا تھا۔ اسے اپنی طرف دیکھتا پا کر پلکیں جھکا گئی۔ میں تمہیں لینے آیا ہوں، چلو گی نا میرے ساتھ؟ مانو محبت بھرے لہجے میں ہزار خدشے تھے۔ وہ چاہنے کے باوجود نفی میں جواب نہ دے سکی اور اسپات میں سر ہلا دیا۔ میں نیچے انتظار کر رہا ہوں، تم ذرا جلدی تیار ہو کر آ جاؤ۔ تمہارے کمرے میں زیادہ دیر رہا تو امی بابا کو غلط فہمی بھی ہو سکتی ہے۔ وہ شوخی سے لب دبائے اس سے شرارت کر رہا تھا۔ طرز کلام پر عائشہ نے چنبے سے اسے دیکھا اور جب وہ تیار ہو کر آئی تو اس نے سر سے پاؤں تک اس کے سراپے کا جائزہ لیا تھا۔ بلو جینس کے کھلے پاؤنچوں والے ٹراؤزر میں وائٹ شرٹ اور وائٹ دوپٹے سے بالوں کو جکڑ کر ایک ڈھیلی گھانٹ لگا کر اس نے دوپٹہ آگے ڈال رکھا تھا۔
अम्मी बाबा ने खुशी खुशी दोनों को रुखसत किया। उसने वापसी में अम्मी के आगे फिर सर झुका दिया तो आयशा ने आंखें मीच ली। आज हार कौन मानेगा? उसने पुरशरीर मुस्कुराहट के साथ सवाल किया। उस दिन भी हार मैंने नहीं मानी थी। चेहरे पर आए बालों को उसने उंगली से परे किया। मानी तो मैंने भी नहीं थी, वो तो डाल टूट गई थी। वो याद दिला रहा था। तो ठीक है, आज देख लेते हैं, तुम हार जाओगी। वो मुस्कुरा रहा था। ये तो वक्त ही बताएगा कि कौन हारता है। वो अड़ी हुई थी। तुम्हें अपनी जीत पर खुशी होगी या मेरी हार पर? दोनों पर नहीं। क्यों? इस्तफसार हुआ। आपको दुख हुआ था मुझसे शादी पर या मेरे घर छोड़ जाने पर? खुशी हुई थी। दोनों पर नहीं। क्यों? अब के उसने इस्तफसार किया। जिसने मेरी आवाज़ सुनकर ही मुझे दिल में जगह दी, जो मेरे घर वापसी की मुंतज़िर रहती, जो काले शीशों के पीछे से मुझे पहरों तकती थी, जिसने मुझे मोहब्बत के लम्स से रोशनास कराने को नफ़रत के समंदर में जानते बूझते छलांग लगा दी, जिसने मेरे गिर्द नफ़रत के खोल को मोहब्बत से लबरेज अपनी सुनहरी आंखों से तड़खा दिया, जिसकी खुशी मेरी मोहब्बत और रफ़ाकत में थी, उस लड़की की खुशी पर मुझे क्यों कर दुख होता? जुनैर के गंभीर लहजे पर आयशा ने बड़ी मुश्किलों से पलकों को गिरने से बचाया। काफ़ी देर खामोशी छाई रही। दोनों बदसतूर एक दूसरे की आंखों में देखते सफ़र कर रहे थे। मैंने बड़ी अजीब ज़िंदगी गुजारी है आयशा। मेरे मासूम जहन में मेरी माँ का नहायत ही बुरा इमेज बिठा दिया गया। माँ हर बच्चे का गरूर होती है और जब मुझसे ये गरूर छीन लिया गया तो मुझे दुनिया की हर औरत से नफ़रत हो गई। अगर कोई कसर थी तो वो कुलसूम ने पूरी कर दी। वो दादी की नवासी होती है। मेरे तजाहिल को उसने बेइज्जती समझा और मुझे बदकिरदार साबित करने की कोशिश की। औरत का ये रूप मुझे मज़ीद बदजन कर गया। फिर तुमसे मिलकर मुझे लगा कि मैं हारने लगा हूँ और मैं हार गया था, मगर मैंने खुद से एतराफ़ ना किया। मैंने तुमसे दूर रहना शुरू कर दिया। फिर डैड ने तुमसे मेरी शादी कर दी और मेरे अंदर मोहब्बत और नफ़रत की जंग जारी हो गई। मैं मोहब्बत के आगे हार मान लेता, लेकिन नफ़रत फिर से मेरे आगे तनकर खड़ी हो जाती थी। मुझे हर औरत अपनी माँ और कुलसूम लगती, जिन्होंने अपने चेहरे पर मास्क लगा रखे थे। मैं तुम्हें भी उन्हीं जैसा समझता था। जब तुम घर छोड़ कर गईं तब डैड ने मुझे बताया, मेरी माँ तो असल में वफ़ा का पैकर है, सरापा पाकीज़ा है। और कल ही माँ से मिलकर मैंने अपने अंदर मौजूद नफ़रत को दम तोड़ते देखा है। माँ से मिलकर मुझे तुम तक आना ही था। मोहब्बत की तकमील के लिए मैं तुम्हें लेने चला आया। आप औरतों से नफ़रत करते थे, चले इसी बाइस मैं पुरसकून रहूँगी कि माजी में आपका कोई अफेयर नहीं रहा होगा। वो शोखी से छेड़ रही थी। सारी नाराज़गी उसकी पारासिफ्त आंखों ने मोहब्बत की पत्तियां उस पर लुटाकर दूर कर दी थी। उसकी आंखों में बगौर देखते वो मुस्कुरा दिया। तुमने मर्दों से नफ़रत नहीं की, लेकिन मुझे फिर भी यकीन है कि किसी मर्द ने तुम्हारे दिल पर अपना नाम नहीं लिखा होगा। अगर है भी तो मुझे कोई परवाह नहीं। मुझे खुद पे यकीन है कि मैं तुम्हारे दिल से हर नाम मिटा दूंगा, हर नक्श निकाल फेंकूंगा, क्योंकि मुझे तुमसे इश्क होने लगा है। वो लौ देती नज़रों से उसकी आंखों में बगौर देख रहा था। आयशा की तनी पलकें लर्जी और रुखसारों पर साया फगन हो गईं। हम मर्दों के पास बेबाक हथियार होते हैं और औरतें हया से हार जाती हैं। मैंने कहा था ना तुम हार जाओगी। भरपूर मुस्कुराहट के साथ धीमी सरगोशी की। उसकी समात में उंडेली निगाहें आयशा के चेहरे पर भटक रही थी, जो एकदम से खामोश हो गई थी। उसके दोनों शानों को प्यार से थामकर उसने झुककर उसकी आंखों में झांकते हुए हौले से कहा, सॉरी बोलूं? उसने बेसाख्ता नफ़ी में सर हिलाया। मेरी गुजरी बातों रवैयों को फरामोश कर सकोगी? आप मेरी चंद शराइत मान ले तब कहो। आप उस अमल को दोबारा नहीं दोहराएंगे इंशाअल्लाह ताला। यकीन दिलाया गया। मुझे चुपकी मार भी नहीं मारेंगे? नहीं मारूंगा। डांटेंगे भी नहीं? नहीं डांटूंगा। कभी सोफे पर सोने को नहीं कहेंगे? नहीं कहूँगा। मैं आपका कमरा, बाथरूम, वार्डरोब सब इस्तेमाल करूँगी। आपके माथे पे बल नहीं आएगा? नहीं आएगा। हनीमून ट्रिप पर दोबारा ले जाएंगे? ले जाऊंगा। सर्दियों में अपनी जैकेट भी मुझे पहनाएंगे? पहनाऊंगा। हाय मैं मर गई। घर के जीने चढ़ते 4 मंजिला सैंडल ने सचमुच उसे दगा दे दिया था। लड़खड़ाकर उसने साथ चलते जोनेर का बाजू थाम लिया और दत से दोहरी हो गई। पैर में मोच आ गई थी। सर उठाकर उसने जोनेर को देखा, जो बड़ी अजीब नज़रों से उसे देख रहा था। अल्लाह कसम, जोनेर में जानबूझकर नहीं डगमगाई थी और ये मोच भी असली है। वो रूहान से लहजे में सफाई दे रही थी। तुम्हारी असली नकली सारी मोच सर आंखों पर। जुनेर ने झुककर उसे बाहों में समो लिया और आयशा उसके सीने पर सर रखकर आंखें मूंद ली। इसके साथ ही इस खूबसूरत सी स्टोरी का इख्तिताम होता है। बहुत ही हार्ट टचिंग, बहुत ही खूबसूरत स्टोरी थी। मुझे बहुत पसंद है। रेहाना आफ्ताब के ये चंद नावलों में से एक ऐसा नावल है जो मैं हर बार पढ़ती हूँ और मैं अपने दिल के करीब इसको महसूस करती हूँ। मुझे यकीन है कि आपको ये नावल बहुत पसंद आया होगा। कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए आपको ये नावल कैसा लगा। इंशाल्लाह ताला कल एक नए नावल के साथ ज़रूर हाजिर होंगी। कल तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।